अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बख़ैरियत वाफ़ियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, आज फिर मैं आप लोगों की चाहत और पसंद लेकर आई हूँ मलिक सफ़दर हयात की कहानी। कहानी का नाम है मलंग बाबा। हो सकता है आप लोगों ने सुनी हो, फिर से सुन लीजिए और लाइक करते रहिए, प्लीज़ लाइक करते रहिए। आपका एक लाइक मेरी कहानी को और मुझे थोड़ा-सा और आगे ले जाएगा। तो आप लोग तो चाहेंगे कि ये नाचीज़ आप लोगों की दोस्त थोड़ी-सी और आगे बढ़ जाए, तो प्लीज़ लाइक करते रहिए। हाँ, आज मैं कहानी लेकर आई हूँ दोस्तों की कहानी। दोस्त हमारी ज़िंदगी का बहुत अहम हिस्सा होते हैं। जिन लोगों ने सच्ची पक्की दोस्ती कर रखी होगी, उन्हें पता है कि दोस्त क्या होते हैं। हमारा चैन, सुकून, करार सब उनके हाथों होता है। तो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने मुझे ऐसे दोस्त दिए हैं। हाँ, यहाँ पर भी हैं, आप लोग भी हैं। उसमें तो मैं कुछ लोगों का ज़िक्र भी कर सकती हूँ, जैसे उम्मे फ़रवा हैं। मैं जब भी कोई नई कहानी अपलोड करती हूँ, तो सुबह उठकर सबसे पहले मैं चेक करती हूँ कि उनका कोई कमेंट्स आया है या नहीं आया है। फिर संजू भाई हैं, फिर सबके नाम ले लूँ? ठीक है। नेक्स्ट इसमें और नाम लूँगी। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक दफ़ा का ज़िक्र है, किसी गाँव में 2 दोस्त रहते थे, शकील और जमील। लोग उनकी दोस्ती की मिसालें दिया करते थे। फिर एक रोज़ उनकी दोस्ती में एक दरार पड़ गई। वो दरार बड़ी खूबसूरत थी। उसने उनकी दोस्ती का हुलिया बिगाड़ कर रख दिया। फिर कुछ बाकी न रहा, कुछ भी नहीं। हमारे ज़माने में हमारे ज़माने में कहानी तो इसी तरह शुरू हुआ करती थी। लेकिन वक़्त के साथ-साथ जहाँ हर शय में नौ ब नौ तब्दीली आती है, वहीं पर कहानी कहने, पढ़ने और सुनने का अंदाज़ भी बदल कर रह गया है। आजकल आपकी समात और बसारत कुछ इस ढंग की आदी हो चुकी है। एक रोज़ मैं तैयार होकर थाने पहुंचा तो पता चला 2 आदमी किसी की मौत की इत्तला लेकर आए हैं। मैंने मज़कूरा अफ़राद को फ़ौरन अपने कमरे में बुला लिया। उनमें एक नौजवान और दूसरा अधेड़ उम्र था। जवान का नाम आरिफ और अधेड़ उम्र का नाम यूसुफ मालूम हुआ। मैंने रस्मी अलग सलग के बाद उन्हें बैठने के लिए कहा, फिर सवालिया नज़र से उनकी तरफ देखते हुए पूछा, आप लोग इसी इलाके के रहने वाले हैं या कहीं और से आए हो? जनाब, हम सूरत नगर से आए हैं। अधेड़ उमर यूसुफ ने जवाब दिया। सूरत नगर नामी गांव मेरे थाने से 3 मील के फासले पर जुनूबी सिमत में वाक़ था, और ये कि इसका शुमार मेरे थाने की हुदूद ही में होता था। मैंने बारी बारी दोनों के चेहरे का जायज़ा लिया और इस्तिफ़सार किया। मुझे पता चला है कि तुम लोग किसी के इंतकाल की खबर लेकर आए हो। जी हाँ, इस बार भी यूसुफ ने ही असबात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया। मलंग बाबा फौत हो गए हैं। मलंग बाबा? मैंने चौंकते हुए कहा, ये कौन है और उसकी मौत का थाने से क्या ताल्लुक? जनाब, मलंग बाबा हमारे गांव से बाहर पीपल के दरख्त के नीचे बैठे रहते थे, आरिफ ने जवाब दिया। ये बहुत पहुंचे हुए बाबा थे। गांव वाले उनकी बड़ी इज्जत और एहतराम करते थे। वो बिल्कुल खामोश रहते थे। आज तक किसी ने उन्हें बात करते हुए नहीं देखा। जो भी उनके पास किसी हाजत को लेकर जाता, वो चुपचाप उसके लिए दुआ कर देते थे। और लम्हे भर के तवक्कुफ के बाद फिर वो बोला, मलंग बाबा अल्लाह के बहुत करीब थे। उनकी अक्सर दुआएं कबूल हो जाती थी। चौधरी साहब भी उन्हें बहुत मानते थे। कौन चौधरी साहब? आरिफ के खामोश होते ही मैंने पूछ लिया। चौधरी वही साहब, ये हमारे गांव के चौधरी साहब हैं। मैंने कहा, अच्छा ठीक है। आप लोगों ने मलंग बाबा की जो खुसूसियात बयान की है, मैं मानता हूँ कि वो उतने ही बरगज़ीदा और पहुँचे हुए होंगे। लेकिन ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही है कि किसी मलंग बाबा की मौत से थाने का क्या ताल्लुक निकलता है। भाई, मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए कहा, सीधी सी बात है, अगर आपके गांव का कोई बुजुर्ग बाबा फौत हो गया है, तो उसे ऐन इस्लामी तरीके से कब्रिस्तान में ले जाकर दफन कर दें। इस वाक़े की थाने में बाकायदा रिपोर्ट दर्ज कराने की क्या ज़रूरत है? पहले गांव वालों का यही ख्याल था कि मलंग बाबा को इज्जत व एहतराम के साथ दफना देते हैं। कब्रिस्तान में उनके मज़ार के लिए एक मखसूस हिस्से के बारे में भी फैसला कर लिया गया था। यूसुफ ने गहरी संजीदगी से बताया, लेकिन फिर
वो बोलते बोलते अचानक खामोश हुआ तो मैंने तेज लहजे में पूछा, लेकिन क्या? चौधरी साहब भी मलंग बाबा को देखने आए थे, यूसुफ ने ठहरे हुए अंदाज में बताया। मलंग बाबा की लाश को देखते ही वो तशवीश में मुब्तला हो गए। उन्होंने खुलकर तो कोई बात नहीं की, बस इतना ही कहा कि हम जाकर थाने से पुलिस को बुला लाएं। पुलिस के मुआयने के बगैर मलंग बाबा को दफन करना ठीक नहीं है। इसका मतलब है चौधरी वहीद ने मलंग बाबा की लाश में कोई खास बात देख ली है। मैंने सनसनाते हुए लहजे में कहा। लगता तो यही है थानेदार साहब। लेकिन चौधरी साहब ने वाज़ेह तौर पर कोई बात नहीं की। आरिफ ने गंभीर लहजे में कहा, हम तो हुक्म के बंदे हैं जनाब। चौधरी साहब के हुक्म पर आपके पास आ गए हैं। अब जो आपकी मर्जी। चौधरी वहीद ने जब इतनी चाहत से पुलिस को याद किया है तो तुम लोगों के साथ जाना तो पड़ेगा ही। मैंने पुरसोच अंदाज में कहा, तुम लोग सूरत नगर से यहाँ तक कैसे आए हो? हम घोड़ों पर सवार होकर आए हैं जी, यूसुफ ने जवाब दिया। घोड़ों पर? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। इसका मतलब है कि तुम लोगों के पास अलग अलग घोड़ा है? जी हाँ, आरिफ ने इस बात में गर्दन हिलाते हुए बताया। हम दोनों के पास अपना अपना घोड़ा है। इस वक्त मेरा जहन बड़ी तेज रफ्तारी से सोच रहा था। मैंने उन दोनों की तरफ देखते हुए कहा, ठीक है, तुम लोग बाहर बरामदे में जाकर बैठो। उन्होंने मेरी हिदायत पर अमल किया और कमरे से निकलकर बरामदे की तरफ बढ़ गए। मैंने कांस्टेबल उमरदीन को आवाज़ देकर अपने कमरे में बुला लिया और पूछा, महर फेरोज ड्यूटी पर आ गया है? महर फेरोज मेरे थाने में एएसआई था। कांस्टेबल में नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए कहा, नहीं जनाब, महर साहब तो अभी तक नहीं आए हैं। ठीक है, तुम हवलदार मक्खन शाह को मेरे पास भेज दो, मैंने तहकुमाना अंदाज में कहा। कांस्टेबल गया और थोड़ी देर के बाद मक्खन शाह मेरे सामने मौजूद था। मैंने हवलदार से कहा, मुझे फौरी तौर पर सूरत नगर जाना है। पता नहीं वापसी कब तक हो। महर फेरोज भी अभी थाने नहीं पहुंचा। तुम्हें पूरी तरह चौकस रहना है। मैं थाना और यहाँ के मामला तुम्हारे हवाले करके जा रहा हूँ। आप थाने की बिल्कुल फ़िक्र न करें मलिक साहब, आप बेफ़िक्र होकर जाएं। मक्खन शाह ने बड़े एतमाद से कहा, वैसे भी महर फ़ेरोज़ आने ही वाला है। हम मिलजुल कर यहाँ के मामला संभाल लेंगे। शाबाश, मुझे तुम लोगों से यही उम्मीद है। मैंने तारीफ़ी नज़र से मक्खन शाह को देखा, फिर उससे पूछा, सूरत नगर तक जाने के लिए सवारी का क्या बंदोबस्त हो सकता है? आप तांगे में जाना चाहेंगे या एक घोड़ा चल जाएगा आपके काम के लिए? मक्खन शाह ने सवालिया नज़र से मुझे देखते हुए पूछा। बाहर तांगा मौजूद है लेकिन कोचवान नहीं है। उसके अलावा एक सेहतमंद घोड़ा अलग से खड़ा है। तांगा ही मुनासिब रहेगा, मैंने फैसला कुन अंदाज में कहा। कोचवान के फराइज कांस्टेबल उमरदीन अदा कर देगा। हवलदार मक्खन शाह ने इस में गर्दन हिलाई और मस्कुरा इंतज़ाम के लिए फ़ौरन रवाना हो गया। थोड़ी देर के बाद मैं और कांस्टेबल उमरदीन तांगे पर सवार होकर यूसुफ और आरिफ की रहनुमाई में सूरत नगर की सिमत रवा दवा थे। मौज़ा सूरत नगर, जैसा कि मैंने आपको बताया है, मेरे थाने से लगभग 3 मील जुनूब में वाक़ है और वहाँ तक पहुँचने के लिए एक छोटी सी नहर उबूर करना होती है। मस्कुरा नहर की चौड़ाई 15 फीट के करीब है और ये सूरत नगर के पहलू में मशरिक से मगरिब की जानिब बहती है। सूरत नगर की कुल आबादी कमोबेश 1000 नफूस पर मुश्तमिल थी। वहाँ एक अंदाजे के मुताबिक 250 घर आबाद थे। नहर के किनारे से सूरत नगर का फासला तकरीबन 450 गज था। आसानी के लिए इस फासले को चौथाई मील समझ लें या 2 फरलांग। मैंने नहर का पुल उबूर किया और यूसुफ एंड कंपनी की मैयत मैं जाए वक़्वा पर पहुंच गया। पीपल के दरख्त के नीचे लगभग दर्जन भर अफराद जमा थे, जिनमें औरतें, मर्द और बच्चों की मिली-जुली सूरतें दिखाई देती थीं। उनसे मलंग बाबा की हर दिल अजीज़ी का इजहार होता था। वो लोग एक दायरे की शक्ल में जाए वक़्वा पर मौजूद थे। पुलिस की आमद पर वो इधर-उधर हो गए। बअल्फ़ाज़ दीगर उन्होंने लाश तक हमारी रसाई के लिए रास्ता छोड़ दिया। मैंने कांस्टेबल उमरदीन के हमरा जाए वक़्वा की सिमत कदम बढ़ा दिए। यूसुफ और आरिफ भी हमारे उक़ब में थे। यूसुफ ने मुझसे मुखातिब होते हुए कहा, थानेदार साहब, आप मलंग बाबा की लाश का मुआयना करें, मैं चौधरी साहब को बुला लाता हूँ। उन्होंने कहा था, पुलिस जैसे ही मौके पर पहुंचे उन्हें ज़रूर बता दिया जाए। ठीक है, तुम जाओ, मैंने सपाट आवाज़ में कहा और पीपल के दरख्त के नीचे पहुंच गया। वो खासा वो खासा फैला हुआ और सायादार दरख्त था। पीपल की छांव उमूमन घनेरी नहीं होती,
لیکن عظیم پھیلاؤ کے باعث اس کی چھاؤں میں کافی گہرائی اور گہرائی پیدا ہو گئی تھی۔ کسی عقیدت مند نے ملنگ بابا کی جست خاکی کے اوپر ایک دھلی ہوئی چادر ڈال دی تھی۔ میں نے وہ چادر ہٹائی اور بیٹھ کر ملنگ بابا کی لاش کا باریک بینی سے معائنہ کرنے لگا۔ ملنگ بابا کی داڑھی اور سر کے بال بے ترتیب بڑھے ہوئے تھے۔ اس نے سبز رنگ کا ایک ڈھیلا ڈھالا چولا زیب تن کر رکھا تھا۔ پاؤں میں جوتا نام کی کوئی شے نظر نہیں آ رہی تھی۔ گلے میں بڑے موتیوں منکوں کی مالا بھی موجود تھی۔ یہ منکے بالکل سیاہ تھے۔ سر کے بالوں نے اس کے چہرے کے بیشتر حصے کو ڈھانپ رکھا تھا۔ میں نے چھڑی کی مدد سے مذکورہ بالوں کو ہٹایا تو چونک اٹھا۔ اس کے بند ہونٹوں کے پاس سے داڑھی کے بال بڑے چپچپے اور عجیب سے ہو رہے تھے۔ ہونٹوں کے کنارے پر بھی مجھے بڑی سرخی نظر آئی۔ یہ سرخی خون کے سوا کسی اور چیز کی نہیں ہو سکتی تھی۔ اس امر میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی کہ ملنگ بابا کے منہ سے خون نکل کر اس کی داڑھی تک پہنچا تھا۔ میں گہری تشویش میں مبتلا ہو گیا۔ یہ ایک غیر معمولی بات تھی۔ میں نے ملنگ بابا کے ہونٹوں کو کھول کر دیکھا تو اس اندازے کی 101% تصدیق ہو گئی کہ مذکورہ خون ملنگ بابا کے اندر ہی سے خارج ہوا تھا۔ ایسا عموماً اسی صورت میں ہوتا ہے جب انسان کے معدے میں کوئی سریع الاثر زہر پہنچ جائے۔ ان سنسنی خیز لمحات میں میرے ذہن میں ایک سنگین سوال نے سر اٹھایا۔ کیا اس ملنگ بابا کو کسی نے زہر دے کر ہلاک کیا ہے؟ تب مجھے احساس ہوا کہ چودھری وحید اللہ نے ملنگ بابا کو چپ چاپ دفن کیوں نہیں کرنے دیا۔ چودھری کے ذہن میں بھی یقیناً ملنگ بابا کی قتل کے حوالے ہی سے کوئی خطرناک سوال ابھرا ہوگا، اور وہ تو ملنگ کا عقیدت مند بھی تھا، لہٰذا اس نے پولیس کی ضرورت کو محسوس کرتے ہوئے اپنے 2 بندے یوسف اور عارف کو میری جانب دوڑا دیے تھے۔ ملنگ بابا کا رنگ گورا اور صحت اطمینان بخش تھی۔ اس کی بند آنکھوں سے یہ اندازہ لگانا ممکن نہیں تھا کہ وہ اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے یا پڑا گہری نیند سو رہا ہے۔ ایک لمحے کے لیے میرے ذہن میں ملنگ بابا کی موت و حیات کے حوالے سے تذبذب پیدا ہوا، لیکن پھر میں نے اس کشمکش کو اپنے ذہن سے جھٹک دیا۔ اس کے سینے میں سانس کی آمد و رفت کے آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں نے اس کی نبض ٹٹول کر اور آنکھیں کھول کر باریک بینی سے معائنہ کیا۔ ہر طرف یہی تاثر ابھرتا تھا کہ زندگی اس سے روٹ کر بہت دور جا چکی ہے۔ ایک بات اور میرے لیے الجھن کا باعث تھی۔ اس کی عمر زیادہ دکھائی نہیں دیتی تھی۔ میرے محتاط اندازے کے مطابق وہ 25-26 سے زیادہ کا نہیں تھا، جبکہ اس طرح کے ملنگ وغیرہ 40 سے اوپر کے ہوتے ہیں۔ میں نے ملنگ بابا کے چہرے کو دوبارہ چادر سے ڈھانکا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا، پھر جائے وقوع کے گرد و نواح کا جائزہ لینے لگا۔ سورت نگر نامی وہ گاؤں میرے تھانے کے جنوب میں 3 میل کے فاصلے پر نہر کی دوسری جانب واقع تھا۔ گاؤں کی آبادی سے کوئی 100-125 گز مغرب کی طرف چلے تو وہ پیپل کا درخت آ جاتا ہے جس کے نیچے اس وقت میں کھڑا تھا۔ پیپل کے پیڑ سے صرف 20 گز کی دوری پر مغرب ہی کی سمت میں ایک کنواں واقع تھا جو بیری والا کھو کے نام سے موسوم تھا۔ اس نام کی وجہ تسمیہ بیری کا وہ درخت تھا جو کنویں کے پہلو میں استادہ تھا۔ یہ ایک جاری کنواں تھا جہاں سے گاؤں کی عورتیں اور لڑکیاں پینے کا پانی بھرا کرتی تھی۔ اس کنویں کے قریب ہی ایک کچا کمرہ بھی بنا ہوا تھا جس کا دروازہ وغیرہ نہیں تھا۔ کمرے کی حالت سے لگتا تھا کہ وہ کسی کے استعمال میں نہیں ہے۔ پتہ نہیں وہ کمرہ کب اور کس مقصد کے لیے تعمیر کیا گیا تھا۔ مذکورہ کمرے سے آگے سرسبز لہلہاتے کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا تھا جو تا حد نگاہ کسی سبز قالین کے مانند پھیل کر بچھا ہوا نظر آتا تھا۔ اسی طرح صورت نگر کے شمال، جنوب اور مشرق میں بھی کھیت ہی کھیت دکھائی دیتے تھے۔ اس گاؤں کی فضا بڑی خوشگوار تھی۔ ان دنوں ویسے بھی بھادو ایک دیسی مہینہ ہے چل رہا تھا۔ ساون اور بھادو برسات کے مہینے شمار کیے جاتے ہیں۔ اس وقت بھی آسمان بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا اور ان بادلوں کے موڈ اور مزاج سے یہی لگتا تھا کہ کسی بھی وقت بارش شروع ہو سکتی ہے۔ میں نے موسم کی نزاکت کو ذہن میں رکھتے ہوئے جلدی جلدی موقع کی کارروائی نمٹانا شروع کر دیا۔ ملنگ بابا کی لاش کا تفصیلی معائنہ میں کر چکا تھا۔ جائے وقوع کا نقشہ وغیرہ تیار کرنے کے بعد میں وہاں موجود افراد کے بیانات قلم بند کرنے لگا۔ 20 منٹ کی اس کوشش میں مجھے کام کی کسی بات تک رسائی حاصل نہیں ہو سکی۔ گاؤں سے تعلق رکھنے والے تقریباً سب ہی لوگ ملنگ بابا سے بڑی گہری عقیدت رکھتے تھے اور کوئی اس کی موت یا قتل کے حوالے سے کسی قسم کی قیاس آرائی کرنے کو تیار نظر نہیں آتا تھا۔
ملنگ بابا سے ایسی انسیت اور عقیدت کے باوجود بھی حیرت انگیز طور پر کسی کو اس کا نام معلوم نہیں تھا، حتیٰ کہ ان میں سے کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ وہ کون تھا اور کہاں سے آیا تھا۔ ایک ملی جلی رائے کے مطابق کوئی 6-7 ماہ قبل وہ صورت نگر میں نمودار ہوا تھا اور پھر وہ پیپل کے درخت کے نیچے ڈیرا جما کر بیٹھ گیا تھا۔ ملنگ بابا کے بارے میں ایک خاص بات یہ بھی پتہ چلی کہ وہ ہر وقت چپ چاپ رہا کرتا تھا۔ کانسٹیبل عمر دین بھی میرے ساتھ موقع کی کارروائی میں مصروف رہا تھا۔ میں نے اس سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا، عمر دین، میرا خیال ہے اب ہمیں اس ملنگ بابا کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دینا چاہیے۔ اس کی موت بہرحال طبی نہیں تھی۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ملک صاحب، عمر دین نے تائیدی انداز میں کہا۔ لیکن ان دونوں کا کیا کرنا ہے؟ کن دونوں کا؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ وہ یوسف اور عارف، عمر دین وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ میں ان دو بندوں کی بات کر رہا ہوں جناب، جو چودھری صاحب کو بلانے کے لیے گئے ہیں۔ اوہ! میں متاسفانہ انداز میں گہری سانس لے کر رہ گیا۔ کام کی مصروفیت میں وہ دونوں اطلاع کنندگان میرے ذہن سے اتر گئے تھے۔ میں نے الجھن زدہ لہجے میں کہا، پتہ نہیں یہ دونوں کہاں رہ گئے ہیں، اب تک تو آ جانا چاہیے تھا۔ اسی لمحے ایک آواز میری سماعت سے ٹکرائی، لو جی وہ دونوں آ گئے۔ میں نے یہ تازہ ترین اطلاع فراہم کرنے والے کی سمت دیکھا۔ وہ ایک جانب اشارہ کر رہا تھا۔ میں نے اپنی نگاہ کو اسی طرف دوڑایا تو وہ دونوں مجھے نظر آ گئے، لیکن ان کے ہمراہ کوئی چودھری وودھری دکھائی نہیں دیتا تھا۔ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا، یہ تو خالی ہاتھی واپس آ گئے۔ پتہ نہیں چودھری وحید اللہ کیوں ان کے ساتھ نظر نہیں آ رہا۔ چند لمحات کے بعد یوسف اور عارف میرے سامنے تھے۔ میں نے چودھری کے حوالے سے سوال کیا تو یوسف نے بتایا، چودھری صاحب کی طبیعت کل رات سے ٹھیک نہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ ادھر سے فارغ ہو جائیں تو حویلی میں جا کر ان سے ملاقات کر لیں۔ یوسف کی فراہم کردہ اطلاع نے مجھے شک میں ڈال دیا۔ میں نے تیکھے لہجے میں پوچھا، چودھری صاحب کی طبیعت رات سے زیادہ خراب ہے تو وہ پھر ملنگ بابا کی لاش کا معائنہ کرنے کیسے آ گئے تھے؟ اور یہ کیوں کہا کہ جب پولیس موقع پر پہنچے تو انہیں بلا لیا جائے؟ آپ کی الجھن اپنی جگہ درست ہے جناب، یوسف نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ بدستور گہری سنجیدگی سے بولا، اس بات میں کچھ غلط نہیں ہے کہ چودھری صاحب کی طبیعت کل سے خصوصاً پچھلی رات سے ٹھیک نہیں ہے۔ صبح جب انہیں ملنگ بابا کے بارے میں پتہ چلا تو وہ عقیدت میں بے اختیار یہاں چلے آئے تھے۔ پھر ملنگ بابا کی لاش کو دیکھنے کے بعد انہوں نے ہمیں آپ کے پاس بھیج دیا تھا، اور یہ بھی سچ ہے کہ آپ کے استقبال کے لیے یہاں بھی آنے کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن اچانک ان کی طبیعت اور زیادہ بگڑ گئی ہے، اسی لیے آپ کو حویلی بلایا ہے۔ میں نے پوری توجہ سے یوسف کی بات سنی، پھر کانسٹیبل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، عمر دین، تم اسی تانگے میں ملنگ بابا کی لاش کو اسپتال لے جاؤ۔ میں چودھری صاحب سے ملنے حویلی جا رہا ہوں، اسپتال سے تم سیدھا تھانے آ جانا۔ ٹھیک ہے جناب، جو حکم آپ کا، عمر دین نے فرما برداری سے کہا۔ میں نے عارف کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم بھی عمر دین کے ساتھ جاؤ گے، لاش کو اسپتال تک پہنچانے میں تم اس کی مدد کرو گے۔ عارف نے جلدی سے اس بات میں گردن ہلا دی۔ ایک عمر رسیدہ بوڑھے بابے نے مجھ سے پوچھا، تھانے دار جی، کیا ملنگ بابا کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھیج رہے ہیں؟ ظاہر ہے بزرگوں، میں نے اس بات میں جواب دیا۔ ملنگ بابا تو بہت پہنچے ہوئے نیک انسان تھے، بابے نے درخواست آمیز انداز میں کہا۔ میری مانے تو ان کی لاش کی بے حرمتی نہ کرائیں، اس چیڑ پھاڑ سے آپ سمیت ہم سب گنہگار ہوں گے۔ گناہ اور ثواب اپنی جگہ اہمیت رکھتے ہیں اور کوئی ان کی حقیقت سے انکار نہیں کر سکتا بزرگوں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ لیکن آپ کی یہ ملنگ بابا طبعی موت نہیں مرے ہیں۔ میرے اندازے کے مطابق ملنگ بابا جی کو زہر دیا گیا ہے۔ زہر؟ بڈھا بابا چونکے ہوئے لہجے میں بولا، ملنگ بابا کو زہر بھلا کون دے سکتا ہے؟ صورت نگر کا تو بچہ بچہ ان سے محبت کرتا ہے۔ آپ کو وہ بولتے بولتے رکا اور ایک افسردہ سی سانس خارج کی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بولا، شاید آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ مجھے کسی قسم کی کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ آپ کے چودھری صاحب کا بھی یہی خیال ہے کہ ملنگ بابا کی موت طبعی نہیں ہو سکتی، اس لیے انہوں نے تدفین رکوا کر پولیس کارروائی کرانے کا حکم دیا تھا۔ ہم چودھری وحید کے بلانے پر ہی یہاں آئے ہیں، اگر یہ معمولی موت ہوتی تو ہماری بھلا کیا ضرورت تھی؟ اور جہاں تک ملنگ بابا کے لیے لوگوں کی عقیدت کا سوال ہے تو میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی اور پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، آپ کا نام کیا ہے بابا جی؟
करम दीन, बुड्ढे ने बाबे ने जवाब दिया। गांव के लोग मुझे करमू चाचा कहते हैं। करमू चाचा, मैंने उस बुड्ढे बाबे की आंखों में झांकते हुए कहा। जहां तक लोगों की अकीदत का सवाल है, तो ये बात आप भी मानेंगे कि जहां 10 अफराद किसी से मोहब्बत करने वाले होते हैं, वहां एक आध नफरत करने वाला भी मौजूद होता है कि नहीं? आप बिल्कुल ठीक कह रहे थानेदार साहब। वो अज़बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। ऐसा होता है जनाब। मैंने तो 10 में से एक की बात की है, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। और सूरतनगर की आबादी तो लगभग 1000 है। अगर मोहतात अंदाजे कायम करें तो 1000 में से 100 अफराद ऐसे निकल आएंगे जो मलंग बाबा को नापसंद करते होंगे। उनमें से बच्चों और बूढ़ों बाबों को निकाल दिया जाए तो फिर भी मलंग बाबा को नापसंद करने वालों की तादाद 50 से तो कम नहीं हो सकती। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा लें करमू चाचा। वो लाजवाब होकर मेरा मुंह देखने लगा। मैंने मलंग बाबा की लाश कांस्टेबल उमरदीन की निगरानी में सरकारी अस्पताल भिजवा दी और खुद यूसुफ के साथ चौधरी वहीदुल्ला की हवेली की जानिब चल पड़ा। चौधरी वहीदुल्ला की उम्र का अंदाज़ा मैंने 50 और 55 के दरमियान कायम किया। वो खासे मुतासिर कुन डेल डोल का मालिक था। उसने बड़ी पुरकशिश मोटी ताज़ी मूछें रख छोड़ी थी। मुख्तलिफ खिदमतगारों की रहनुमाई में मुझे चौधरी साहब के पास उसके बेडरूम में पहुंचा दिया गया। वो एक बेड पर उस वक्त नीम दराज था। मुझ पर नज़र पड़ते ही उठकर बैठ गया और बड़े पुरतपाक अंदाज में मिला। मैं उसके बेड के करीब रखी हुई एक आरामदेह कुर्सी पर बैठ गया। रस्मी अलग सलग के बाद मैंने पूछा, क्या हो गया चौधरी साहब? आपकी तबीयत अचानक कैसे ख़राब हो गई? बस जनाब, मेरा दिल कमज़ोर हो गया है, वो नकाहत भरे अंदाज में बोला। कल सुबह ही से तबीयत ठीक नहीं। रात को मामला ज़्यादा बिगड़ गया था। हकीम साहब कोई 2 घंटे तक मेरे पास ही बैठे रहे थे। दिल का मर्ज बड़े चौधरी साहब यानी मेरे अब्बाजी चौधरी हमीदुल्ला को भी था और उसी दिल की बेवफाई ने उनकी जान ले ली थी। पता नहीं अपनी बारी कब आती है। चौधरी साहब, मायूसी को दानिशमंद लोग बड़े गुनाहों में शुमार करते हैं। मैंने उसकी दिलजोई करते हुए कहा। आप हिम्मत ना हारें, इंशाअल्लाह सब ठीक हो जाएगा। अल्लाह आपकी ज़ुबान मुबारक करे मलिक साहब, वो गहरी संजीदगी से मेरी तरफ देखते हुए बोला। मैंने पूछा, चौधरी साहब, जब आपकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब थी, बल्कि ख़राब है, तो फिर आप आज सुबह मलंग बाबा की लाश देखने जाए वक़्वा पर क्यों पहुंच गए थे? बस जी, मैं बेख्तियार हो गया था, वो जज्बाती लहजे में बोला। जैसे ही मुझे पता चला कि मलंग बाबा का इंतकाल हो गया है, मैं अपनी बीमारी को भूलकर उधर पीपल के दरख्त के नीचे पहुंच गया। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैं मलंग बाबा का कितना एहतराम करता था। बोलते बोलते वो खो सा गया। मुझे कुछ कुछ अंदाज़ा तो है चौधरी साहब, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। ये बात मैं जान चुका हूँ कि आप मलंग बाबा से बड़ी अकीदत रखते थे। मलंग बाबा मेरे लिए किसी बड़े बुजुर्ग की तरह थे, वो गलगीर आवाज़ में बोला। बिल्कुल एक बाप की तरह उन्होंने मुझ पर बड़ा करम किया है, बल्कि उनका एक ऐसा एहसान है जिसे मैं सारी ज़िंदगी नहीं भुला सकूंगा। वो बहुत ही पहुँचे हुए और अल्लाह से करीब थे। मुझे कुरैद ने उकसाया और मैं पूछे बिना न रह सका, ऐसा कौन सा एहसान है चौधरी साहब? जवाब देने से पहले चौधरी वहीद ने चौंक कर मेरे उक़ब में देखा और तहकुमाना अंदाज में कहा, हाँ ले आओ मंजूर है। मेरा रुए सुखन चौधरी की जानिब था, जबकि पुश्त बेडरूम के दाखिली दरवाजे की तरफ। मुझे ये समझने में ज़रा भी दिक्कत महसूस नहीं हुई कि उसने मेरे पीछे खड़े किसी मंजूर को मुखातिब किया था। मैंने पलटकर अपने उक़ब में देखा तो एक मुलाजिम सूरत शख्स नाश्ते से लदी हुई फंदी एक ट्रे उठाए हुए दिखाई दिया। आइंदा 2 मिनट के अंदर उस मंजूरे ने मेरे सामने एक मेज़ रखकर उस पर ट्रे सजा दी। उसी लम्हे चौधरी ने मंजूर को वापस जाने का इशारा कर दिया। वो अल्लाह का बंदा और चौधरी का मुलाजिम उल्टे कदमों बेडरूम से निकल गया। चौधरी ने अशियाए खुर्दनोश के ऊपर से कपड़ा हटाया और मुझसे मुखातिब होते हुए बोला, बिस्मिल्लाह करे जनाब। इस तकल्लुफ़ की क्या ज़रूरत थी चौधरी साहब? मैंने वसी और इश्ते अंगेज़ खानों से सजे दस्तरखान का जायज़ा लेते हुए कहा। मैंने बड़ा टाइट नाश्ता कर रखा है। मलिक साहब, आपने टाइट नाश्ता किया है या ढीला ढाला, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता जनाब। वो मेरे लिए खाने का सामान प्लेट में मुंतकिल करते हुए बोला। आपसे दुआ और सलाम और जान पहचान तो काफ़ी अरसे से है, लेकिन आज पहली मर्तबा आप मेरे गरीब खाने पर तशरीफ़ लाए हैं। ये कैसे मुमकिन है कि आप कुछ खाए पिए बिना ही यहाँ से चले जाएं? हाजत तो नहीं है चौधरी साहब।
मैंने खाने के प्लेट की जानिब हाथ बढ़ाते हुए कहा, लेकिन आप जितनी मोहब्बत से इसरार कर रहे हैं, मैं इनकार नहीं कर सकूंगा। ये आप मेरी इज्जत अफजाई फरमा रहे हैं मलिक साहब। वो तशक्कुर आमेज अंदाज में बोला। मैंने कहा, आप भी लेना। मैं अब ये सब चीज़ें लेने के काबिल कब रहा हूँ? वो हसरत भरे लहजे में बोला। हकीम साहब ने मुर्गी और मुरगन ग़िज़ाओं पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी है। आजकल सब कुछ परहेज़ी चल रहा है। चौधरी वहीदुल्ला के मोहब्बत से मामूर इसरार को देखते हुए ज़रूरत न होने पर भी मैंने बिस्मिल्लाह कर ही दी। उस दौरान में हमारे दरमियान हल्की फुल्की बातचीत भी जारी थी। मैंने चौधरी की तरफ देखते हुए कहा, चौधरी साहब, मलंग बाबा की मौत पर आपने पुलिस को बुलाने की ज़रूरत क्यों महसूस की? मैं इत्तला मिलने पर जब सुबह बाबा को देखने गया तो मुझे उनके होठों पर खून नजर आया, जो उनकी दाढ़ी के बालों को भी भिगो रहा था। वो एक तकिए से टेक लगाने के बाद गहरी संजीदगी से बोला। इससे मुझे शक हुआ और मैंने बाबा की तदफीन के इंतजामात को रुकवाकर 2 बंदे आपकी तरफ दौड़ा दिए। मैं आपके 2 बंदों की इत्तला पर ही यहाँ पहुंचा हूँ चौधरी साहब, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। फिर बोला, मलंग बाबा की लाश को देखकर आपको किस किस्म का शक हुआ था? मैं समझता हूँ, वो पुरसोच अंदाज में बोला। मलंग बाबा की मौत कुदरती नहीं और होठों से निकलने वाला खून कोई और ही कहानी सुना रहा है। मेरे ख्याल में किसी जालिम इंसान ने कोई जहरीली शय खिलाकर मलंग बाबा को हलाक किया है। मेरा जहन भी कुछ इसी अंदाज में सोच रहा है चौधरी साहब, मैंने अज़बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। जहर खुरानी के बाद उमूमन ऐसी मौत वाक़ई होती है। बहरहाल मैंने मलंग जी की लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भिजवा दिया है। एक आध दिन में दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। वो गहरी नज़र से मुझे देखते हुए बोला, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट तो ये बताएगी ना कि मलंग जी की मौत तबई वाक़ई हुई है या नहीं, या उन्हें जहर देकर हलाक कर दिया गया है। अगर ये बात साबित हो जाती है कि वाक़ई उन्हें किसी साजिश के तहत कत्ल किया गया है, तो फिर ये कैसा पता चलेगा कि उनका कातिल कौन है? ये पता चलाना कि मलंग बाबा को किसने कत्ल किया है, मेरी जिम्मेदारी बनती है चौधरी साहब, मैंने पूरे एतमाद अंदाज में कहा। और मैं ये जिम्मेदारी आपकी ताउन और मदद से पूरी करूँगा। मैं भला इस सिलसिले में आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? वो उलझन ज़दा लहजे में बोला। मैंने तसल्ली आमेज़ अंदाज में कहा, चौधरी साहब, आप खौमख्वाह परेशान न हो। मैं जानता हूँ आपको दिल की तकलीफ़ है। मैं आपसे दौड़ने भागने वाला कोई काम नहीं लूँगा। फिर फिर वो कदरे संभलते हुए अंदाज में बोला। फिर मैं आपकी मदद कैसे करूँगा? दुरुस्त मालूमात फराहम करके, मैंने उसकी आंखों में देखा। वो मुस्तफसिर हुआ। मसलन किस किस्म की मालूमात मलिक साहब? आप मलंग बाबा के सबसे बड़े अकीदतमंद थे नहीं जनाब, हैं कहें। वो मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल उठा। मलंग बाबा की मौत का जितना दुख मुझे हुआ है उतना किसी और को नहीं हो सकता। आप यकीन जाने के। मुझे पक्का यकीन है चौधरी साहब, मैंने उसके अधूरे जुमले के जवाब में कहा। मलंग बाबा से आपकी जज्बाती वाबस्तगी को मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ जनाब, और इसीलिए मैं 10 बंदों से पूछने के बजाय सिर्फ आप ही से सवाल जवाब करना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ मलंग बाबा को आपसे ज़्यादा और कोई नहीं समझ सकता। ये तो आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मलिक साहब, वो असबात में गर्दन हिलाते हुए गहरी संजीदगी से बोला। मैंने पूछा, खैर से अपने मलंग बाबा का नाम क्या था? नाम? उसने चौंक कर मुझे देखा। उनका नाम तो किसी को भी मालूम नहीं। सब उन्हें मलंग बाबा या सिर्फ मलंग जी कहा करते थे। चौधरी साहब, किसी और को मलंग बाबा का नाम मालूम हो या ना हो, लेकिन आपको तो पता होना चाहिए था, मैंने खाने पीने की अशिया से इंसाफ करते हुए कहा। आप मलंग बाबा से बहुत करीब थे। आपकी लाइल्मी मुझे हजम नहीं हो रही। वो बात दरअसल है ये है जनाब, मैंने उनसे कभी नाम पूछने की जुरात ही नहीं की थी, वो वजाहती अंदाज में बोला। और उसकी भी एक ख़ास वजह थी। क्या वजह थी चौधरी साहब? मैंने पूछताछ के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहा। उसने बताया, मलंग बाबा हर वक्त खामोश रहते थे, किसी ने उन्हें कभी बात करते हुए नहीं देखा था। मैंने इस ख्याल से उनका नाम पूछने की हिम्मत नहीं की कि वो बोलते तो हैं नहीं, मेरे सवाल पर वो कहीं नाराज़ ना हो जाए। वैसे भी मैं उनका नाम जानकर क्या करता? वो इशारों की ज़ुबान में मुझसे गुफ्तगू कर लिया करते थे और ज़रूरत पड़ने पर मेरी रूहानी मदद भी कर दिया करते थे। मैं बस इसी में खुश था। आपकी तरह और भी कोई शख्स मलंग बाबा के नाम से वाकिफ नहीं, मैंने खाने के हवाले से इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए कहा। वो लोग ये भी नहीं जानते कि मलंग बाबा कहाँ से आया था और उसने पीपल के दरख्त के नीचे डेरा क्यों लगाया था। इस गांव में उसे ऐसी क्या खास बात नजर आई कि उसके कदम आगे नहीं बढ़े। औरों की बात छोड़ें चौधरी साहब,
میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، آپ تو ملنگ بابا کے بہت قریب تھے، آپ کو یہ ساری باتیں یا ان میں سے زیادہ تر تو پتہ ہونا چاہیے تھا نا؟ آپ یقین کریں ملک صاحب، یہ تو مجھے بھی نہیں معلوم کہ ملنگ بابا سورت نگر آنے سے پہلے کہاں رہتے تھے، وہ بے بسی سے بولا۔ البتہ اتنا جانتا ہوں کہ انہیں یہاں آئے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا، میرے خیال میں وہ اسی سال پھگن یعنی پھاگن میں آئے تھے۔ ملنگ بابا پھاگن میں یہاں آیا تھا اور آج کل بھادو کا آغاز ہے۔ میں نے ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ملنگ بابا کو سورت نگر میں آئے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا، یہی کوئی 5-6 ماہ۔ دیسی مہینہ پھاگن عرف پھگن ماہ فروری کے وسط سے شروع ہو جاتا ہے اور ان دنوں بھادو کا پہلا ہفتہ تھا، یعنی ماہ اگست کی 19 یا 20 تاریخ۔ چودھری نے میرے قیاس کے جواب میں سر کو اثباتی جنبش دی اور بولا، جی ہاں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اتنا ہی عرصہ ہوا تھا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھ لیا، یہ ٹھیک ہے کہ چودھری صاحب کے انسان بغیر بات چیت کے کیے تو زندہ رہ سکتا ہے، لیکن وہ کھانا پینا تو بہرحال نہیں چھوڑ سکتا نا؟ ملنگ بابا کے کھانے پینے کا کیا بندوبست تھا اس پیپل کے پیڑ کے نیچے؟ یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا ملک صاحب، وہ گہری سنجیدگی سے بولا۔ میں اگر چاہتا ملنگ بابا کو اپنی حویلی میں بڑے آرام سے رکھ سکتا تھا۔ وہ اس شان اور مرتبے والے تھے کہ انہیں سر آنکھوں پر بٹھا کر خدمت کرنا چاہیے تھی۔ میری دلی خواہش بھی یہی تھی، لیکن ابتدا میں جب میں نے ایسا کرنا چاہا تو ملنگ بابا نے اشاروں کی زبان میں مجھے اس کام سے روک دیا اور وہ اس بات پر مصر رہے کہ پیپل کے نیچے ہی وہ آرام سے ہے۔ میں نے ضد نہیں کی اور چودھری صاحب، اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی میں بول اٹھا، میں ملنگ بابا کے کھانے پینے کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ جی ہاں، جی ہاں، وہ جلدی جلدی اس بات میں سر ہلانے لگا۔ میں آپ کو وہی بتانے والا تھا۔ تو بتائیں پھر۔ وہ بولا، یہ ٹھیک ہے کہ میں ملنگ بابا کے بہت قریب تھا، ان سے مجھے گہری عقیدت بھی تھی، لیکن میں یہ بھی دیکھ رہا تھا کہ گاؤں کے دوسرے لوگ بھی ان کے دیوانے تھے۔ ملنگ بابا نے سب کو کچھ نہ کچھ دیا ہی تھا، کسی سے کبھی کوئی تقاضا نہیں کیا۔ گاؤں کے سبھی نوجوان ملنگ بابا کی خدمت کو ایک سعادت سمجھتے تھے، لہٰذا اس صورتحال میں نے ایک فیصلہ کیا اور اپنے اس فیصلے سے گاؤں والوں کو بھی آگاہ کر دیا۔ وہ سانس درست کرنے کے لیے تھما تو میں نے پوچھ لیا، کیسا فیصلہ چودھری صاحب؟ میں نے سب پر واضح کر دیا کہ رات کا کھانا ملنگ بابا میرے یہاں سے کھائیں گے، مطلب یہ کہ ملنگ بابا کی رات کا کھانا میری حویلی سے جائے گا۔ وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، باقی صبح اور دوپہر میں جو بھی ان کی خدمت خاطر کرنا چاہے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ملنگ بابا کوئی میری ذاتی جائیداد کی طرح تو تھے نہیں، گاؤں والوں کا بھی ان پر اتنا ہی حق تھا جتنا میرا۔ میں ملنگ بابا کے لیے ان کی محبت اور عقیدت کو سمجھتا تھا جناب۔ تو ملنگ بابا کے کھانے پینے کا بندوبست اس طرح سے ہو رہا تھا۔ چودھری کے خاموش ہونے پر میں نے پرسوچ انداز میں کہا، تو ملنگ بابا کے لیے رات کا کھانا باقاعدگی کے ساتھ آپ کے حویلی سے جایا کرتا تھا؟ جی ہاں بالکل، وہ پہلو بدلتے ہوئے نکہت آمیز لیکن اٹل لہجے میں بولا۔ اس وقت میرا ذہن ایک خاص زاویے پر بڑی تیز رفتاری سے دوڑ رہا تھا۔ میں نے گہری سنجیدگی سے استفسار کیا، چودھری صاحب، ملنگ بابا تک رات کا کھانا کون پہنچایا کرتا تھا؟ ان کے لیے میرا ایک ملازم خاص تھا جو کھانا لے کر جایا کرتا تھا، چودھری نے بتایا۔ کیا روزانہ ایک ہی ملازم کی یہ ڈیوٹی تھی یا کوئی اور دوسرا بندہ بھی چلا جایا کرتا تھا؟ اس کام کے لیے میرا ایک ہی ملازم مخصوص تھا جناب، چودھری نے جواب دیا۔ اس بندے کا نام رمضان عرف رمزو ہے۔ رمزو میرے بھروسے کا آدمی ہے ملک صاحب۔ بات ختم کر کے چودھری وحید اللہ نے ایسی نظروں سے مجھے دیکھا جیسے اس نے میری مخصوص سوچ پڑھ لی ہو۔ اس کی آنکھوں میں بھی یہی سوال تھا کہ کیا میں اسی حوالے سے شک کر رہا ہوں؟ میں نے چودھری کی تسلی کے لیے تصدیقی انداز میں کہا، آپ یقیناً سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس انداز میں سوچ رہا ہوں۔ جی ہاں، آپ کا انداز سمجھ میں آ رہا ہے، وہ اصل گروے پر اس شک کی ایک ٹھوس وجہ ہے نا چودھری صاحب، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ یہ تو آپ ہی مان رہے ہیں کہ ملنگ بابا کی موت طبی انداز میں نہیں ہوئی، اسی لیے آپ نے 2 بندے میری جانب دوڑائے تھے۔ میں آپ کے اس دور اندیشانہ اقدام کی دل سے قدر کرتا ہوں چودھری صاحب۔ میں لمحے بھر کے لیے رکا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، ملنگ بابا کے ہونٹوں پر موجود خون بزبان خاموشی یہ کہانی سناتا ہے کہ انہیں کوئی زہریلی چیز کھلا کر موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے، اور زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ یہ زہر رات کے کھانے میں موجود ہوگا۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ آپ کے سوچنے کا انداز بالکل درست ہے ملک صاحب، وہ تائیدی انداز میں بولا، لیکن میں آپ سے یہاں تھوڑا سا اختلاف کروں گا۔ کیسا اختلاف چودھری صاحب؟ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ بتانے لگا، میری حویلی سے ملنگ بابا کے لیے رات کا جو کھانا بھیجا جاتا تھا وہ سورج غروب ہونے سے پہلے
रमज़ू उन तक पहुँचा दिया करता था, यानी ये अंधेरा होने से पहले। तो मैंने मुतज़्ज़िब से अंदाज़ में पूछा, इससे क्या साबित होता है? इससे ये साबित होता है मलिक साहब, वो ठहरे हुए लहजे में बोला, कि अगर बिलफ़र्ज़ महाल मलंग बाबा की मौत मेरी हवेली से जाने वाले खाने से वाक़ई हुई है, तो उनकी मौत का वक़्त रात के पहले पहर का होना चाहिए। जबकि उनके होठों पर पाए जाने वाले खून की हालत से ये ज़ाहिर हो रहा था कि उनकी मौत रात के आखिरी हिस्से में हुई होगी। आपने उनकी लाश का तफसीली मुआयना किया है, ये बात तो आप भी तस्लीम करेंगे जनाब। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई और गंभीर अंदाज में कहा, मौत का बिल्कुल दुरुस्त वक्त तो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से ही सामने आएगा चौधरी साहब, लेकिन मेरा अंदाज़ा भी यही है कि मलंग बाबा की मौत निस्फ शब के बाद ही किसी वक्त में वाक़ई हुई है। इसका मतलब है आप मुझसे मुकम्मल इत्तेफाक करते हैं? वो कदरे खुश होते हुए बोला, मुकम्मल नहीं जनाब। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, किसी हद तक। किसी हद तक? उसने आंखें फैलाई। मैं कुछ समझा नहीं मलिक साहब। मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा, मैं इस हवाले से आपका हम ख्याल ज़रूर हूँ कि मलंग बाबा की मौत रात के आखिरी हिस्से में वाक़ई हुई है, लेकिन इससे ये साबित नहीं होता कि उनकी मौत आपकी हवेली से जाने वाले खाने से नहीं हुई है। ये भी तो मुमकिन है मलंग बाबा ने खाना लेकर अपने पास रख लिया हो और रात को देर से किसी वक्त खाया हो। ये मुमकिन नहीं मलिक साहब, वो ठोस अंदाज में बोला। मैंने पूछा, क्या मुमकिन नहीं है? मेरे सवाल के जवाब में उसने उल्टा मुझसे ही पूछ लिया, क्या आपको जाए वक़्वा से खाने पीने का कोई बर्तन वगैरह मिला है? नहीं। मैंने मुताज्जिब नज़र से उसे देखा। खाने के बर्तनों का मेरे सवाल से क्या ताल्लुक? बड़ा गहरा ताल्लुक है मलिक साहब। वो पुरस्रार लहजे में बोला। मलंग बाबा की एक ख़ास आदत थी। जो भी उनके लिए खाना लेकर जाता, वो उसे वहीं रुकने का इशारा करते थे। फिर उसी वक़्त जितना खाना होता था खाकर बर्तन वापस कर दिया करते थे। किसी का बर्तन भांडा अपने पास रखना उन्हें पसंद नहीं था, इसीलिए वो थोड़ी देर के लिए रुका, एक गहरी सांस खारिज की, फिर सिलसिलाए कलाम को जारी रखते हुए बोला, इसीलिए मुझे यकीन है कि मलंग बाबा ने मेरी हवेली से जाने वाला खाना सरे शाम ही खा लिया था। रमज़ू उस वक्त उनके पास ही बैठा रहा होगा जब तक उन्होंने खाना ख़त्म नहीं किया, और जब उन्होंने खाना ख़त्म कर लिया और उसके बाद उसको दुआ दी, तो फिर वो वहाँ से लौट आया। दुआ? मैंने सवालिया नज़र से चौधरी वहीदुल्ला की तरफ देखा। जी साहब। वो असबात पे गर्दन हिलाते हुए बोला, खाने के इख्तिताम पर मलंग बाबा उसके हक में दुआ किया करते थे जो उनके लिए खाना लेकर आया होता था, या जिसने खाना भिजवाया हो। गुज़िश्ता रात भी यही हुआ था। जब रमज़ू खाने वाले बर्तन लेकर हवेली पहुंचा था, उस वक्त तक अंधेरा पूरी तरह नहीं फैला था। मैंने रमज़ू से बड़ी कड़ी पूछगछ की है जनाब। वो मेरे भरोसे का आदमी है। उसने कभी मुझसे कोई झूठ नहीं बोला। आप कोई ख़ास बात सोच रहे हैं मलिक साहब? हाँ, मैंने सर को जज़्बाती जुम्बिश देने के बाद कहा। आपने तो रमज़ान उर्फ़ रमज़ू से कड़ी पूछगछ कर ली है। सोच रहा हूँ कि क्यों ना मैं भी उससे एक छोटा-सा इंटरव्यू कर लूँ। ज़रूर, ज़रूर, वो तायदी अंदाज़ में बोला, लेकिन इस काम के लिए आपको कल तक इंतज़ार करना पड़ेगा। कल तक इंतज़ार क्यों? मैंने चौंके हुए लहजे में कहा। वो दरअसल बात ये है जनाब, चौधरी ने वज़ाहत करते हुए बताया, रमज़ू को आज मैंने अमीनाबाद भेजा है। उसकी वापसी कल दोपहर तक होगी। अमीनाबाद नामी वो छोटा सा गांव सूरत नगर से कोई 10 मील दूर मशरकी सिमत में वाक़ था। ये मौज़ा भी मेरे थाने की हुदूद में आता था। मैं पूछे बिना न रह सका, चौधरी साहब खैरियत तो है ना? रमज़ू को सुबह ही सुबह आपने अमीनाबाद क्यों रवाना कर दिया? उधर अमीनाबाद में मेरी छोटी बहन भी आई हुई है, वो वजाहत करते हुए बोला। मैंने रमज़ू को अपनी बहन ज़ुबैदा बेगम के पास भेजा है। ज़ुबैदा और उसके शौहर चौधरी दिलदार के लिए मैंने कुछ तोहफ़े भेजे हैं। फ़िक्र वाली कोई बात नहीं है, उधर सब अमन व अमान ही है। आप कहते हैं कि फ़िक्र वाली कोई बात नहीं है, तो मैं अमीनाबाद की तरफ से वाक़ई बेफ़िक्र हो जाता हूँ। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, लेकिन यहाँ सूरत नगर में तो चूँकि खैरियत नहीं है, इसलिए मुझे आपका भरपूर ताउन दरकार है। जनाब, रमज़ू जैसे ही अमीनाबाद से वापस आएगा, मैं उसे सीधा आपके पास लेकर आ जाऊँगा या उसे थाने भिजवा दूँगा। वो ठहरे हुए लहजे में बोला, कोई और खिदमत हो तो हुक्म करें। चौधरी साहब, मलंग बाबा की मौत के हवाले से आपके इल्म में कोई छोटी-छोटी सी बात भी आ जाए, तो मुझे फ़ौरन बताइएगा। बेशक जनाब, वो मज़बूत लहजे में बोला। मलंग बाबा की मौत का जितना दुख मुझे है, किसी और को नहीं हो सकता। मेरी पहली और आखिरी ख्वाहिश यही है कि उनका कातिल जल्द अज़ जल्द कानून की गिरफ्त में आ जाए। इसीलिए उसने लम्हाती तवक्कुफ़ करके एक थकी हुई सांस खारिज की, फिर इज़ाफ़ा करते हुए बोला, इसीलिए मैंने मलंग बाबा की फ़ौरी तदफ़ीन रोककर आपको तफ्तीश के लिए यहाँ बुलाया है।
میں ان کے قاتل کو کیفر کردار تک پہنچتا دیکھنا چاہتا ہوں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ چودھری صاحب، میں نے صدق دل سے کہا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اصل کہانی تو پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد ہی کھلنا تھی، لیکن ایک بات کے لیے میں بڑا پر یقین تھا کہ ملنگ بابا کی موت کسی زہریلی شے کے استعمال سے واقع ہوئی ہے۔ ہونٹوں کے گوشے میں پائے جانے والے خون کے علاوہ ملنگ بابا کے چہرے کی رنگت بھی اسی جانب اشارہ کرتی تھی۔ چودھری وحید کا بھی یہی خیال تھا کہ ملنگ بابا کی موت طبعی نہیں ہے، بلکہ اسے کسی نے زہر دیا ہے، جب ہی اس نے پولیس کو بلوایا تھا۔ لیکن اب ذہن میں سب سے بڑا خطرناک سوال یہ ابھر رہا تھا کہ ملنگ بابا کی جان کا دشمن کون تھا؟ ایسا کون شخص تھا جس نے زہر دے کر ملنگ بابا کو موت کے گھاٹ اتارا ہو؟ یہ سوال اس لیے بھی ذہن میں الجھن اور تشویش کا باعث تھا کہ وہاں ملنگ بابا کا کوئی دشمن دکھائی نہیں دیتا تھا۔ میں نے جن جن لوگوں سے اس سلسلے میں پوچھ گچھ کی تھی، ان کے بیانات کے مطابق صورت نگر کا ہر پیر و جوان ملنگ بابا کی بڑی عزت کیا کرتا تھا، اس سے بڑی عقیدت رکھتا تھا، مگر میں کسی بھی قیمت پر اس حقیقت کو نظر انداز نہیں کر سکتا تھا کہ ملنگ بابا کو زہر دے کر ہلاک کیا گیا تھا۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ ملنگ بابا کا قاتل صورت نگر میں موجود تھا، اور یہ بات بھی طے تھی کہ قاتل ملنگ بابا سے شدید نفرت کرتا ہوگا۔ مجھے صورت نگر کے اندر ہی سے قاتل کو تلاش کرنا تھا۔ محبت اور نفرت اس کائنات کے بڑے طاقتور جذبے ہیں۔ یہ اگر شدت اختیار کر جائیں تو ناممکن کو ممکن بنا دیتے ہیں۔ محبت اگر زندگی دیتی ہے تو نفرت جان لینے میں کسی پس و پیش سے کام نہیں لیتی۔ یہ ٹھیک ہے کہ صورت نگر میں ملنگ بابا کو چاہنے والوں، اس سے محبت کرنے والوں کی کوئی کمی نہیں تھی۔ اس کے ساتھ یہ بھی حقیقت سامنے آ رہی تھی کہ انہی عقیدت مندوں کے درمیان کسی کو ملنگ بابا سے شدید ترین نفرت بھی تھی، ایسی شدید نفرت کہ اس نے ملنگ بابا کی جان لے لی تھی۔ انسان جب کسی مسئلے پر سوچنا شروع کرتا ہے تو نئی نئی راہیں کھل کر سامنے آنے لگتی ہیں۔ ان لمحات میں بھی ملنگ مرڈر کیس پر سنجیدگی سے غور کر رہا تھا۔ میرا ذہن کسی معمولی سے معمولی بات کو بھی نظر انداز کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ یہ بات تو بالکل واضح تھی کہ ملنگ بابا کے جسم میں اترنے والا زہر کھانے کے ذریعے ان کے معدے تک پہنچایا گیا تھا، یعنی اس کا جو کوئی بھی دشمن تھا اسی کی جانب سے ملنگ بابا کے لیے کھانا گیا ہوگا۔ اس نقطے سے آپ و آپ دھیان چودھری وحید اللہ کی طرف چلا جاتا تھا۔ ملنگ بابا کے لیے رات کا کھانا اسی کی حویلی سے جاتا تھا اور اس کے بعد ملنگ بابا صبح تک کچھ نہیں کھاتا تھا، لیکن اس نقطے پر غور کرتے ہوئے ذہن الجھ کر رہ جاتا تھا۔ دماغ میں یہ سوچ آتی تھی کہ اگر ملنگ بابا کی ہلاکت میں چودھری وحید اللہ کسی بھی طور پر ملوث ہے تو پھر اس نے پولیس کو بلانے اور ملنگ کی موت کی تفتیش کرانے کا کھٹرا کیوں پھیلایا؟ وہ سیدھا سیدھا ملنگ کو نارمل انداز میں دفن ہو جانے دیتا، اس طرح اس کا جرم بڑی آسانی سے چھپ سکتا تھا۔ لیکن اس نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا، بلکہ معاملے کی چھان بین کے لیے پولیس کو بلوا لیا تھا۔ میری طرح اسے بھی یقین تھا کہ ملنگ بابا کی موت طبعی انداز میں واقع نہیں ہوئی۔ میں نے چودھری سے ملاقات کے دوران میں گھما پھرا کر تقریباً ہر زاویے سے سوال کیے تھے، اور اس کے نتیجے میں میری ذاتی رائے یہ تھی کہ چودھری وحید اللہ ملنگ بابا کے قتل میں کسی بھی طرح ملوث نہیں تھا۔ میں ایک بات کا ذکر کرنا بھول گیا کہ چودھری وحید سے ملاقات کے دوران میں نے اس سے ان برتنوں کے بارے میں بھی پوچھا تھا جن میں گزشتہ رات ملنگ بابا کو کھانا دیا گیا تھا۔ میں ان برتنوں کو لیبارٹری ٹیسٹ کے لیے بھجوانا چاہتا تھا، لیکن مجھے پتا چلا کہ حویلی کی ملازمائیں رات کو سونے سے پہلے تمام برتن بھانڈے دھو دیا کرتی تھی۔ اب نمبر آتا ہے رمضان عرف رمزو کا۔ رمزو کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ روزانہ رات کا کھانا ملنگ بابا تک پہنچایا کرتا تھا۔ اس بات کے امکانات بہرحال تھے کہ ملنگ بابا کا کھانا حویلی سے صاف و شفاف اور انتہائی صحت افزا چلا ہو، لیکن راستے میں رمزو نے اسے کسی خاص مقصد کے تحت زہریلا بنا دیا ہو۔ اگر ایسا ہی تھا تو اس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ رمزو اپنے دل میں ملنگ کے لیے گہرا عناد رکھتا تھا۔ اس عناد کا سبب کیا تھا، یہ تو رمزو کا انٹرویو کرنے کے بعد ہی معلوم کیا جا سکتا تھا، اور اس رمزو کا انٹرویو کل دوپہر کے بعد ہی کیا جا سکتا تھا، کیونکہ چودھری وحید نے رمزو کے امین آباد سے واپسی کے بارے میں یہی بتایا تھا۔ قاتل کے حوالے سے اس کیس کا تیسرا پہلو یہ تھا کہ ملنگ بابا کی جان لینے والے کا تعلق چودھری کی حویلی سے نہ ہو، بلکہ وہ گاؤں کا کوئی اور ہی باسی ہو۔ لیکن اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں ڈھونڈی جا سکتی تھی کہ نامعلوم قاتل کے پاس ملنگ بابا کو قتل کرنے کا کوئی حتمی جواز رہا ہوگا۔ اسی سوچ بچار کے دوران میں میرے ذہن میں یہ خیال ابھرا کہ مجھے جائے وقوع سے گاؤں تک کا کھرا اٹھا لینا چاہیے۔ اسی طرح تفتیش کے دائرے کو بآسانی محدود کیا جا سکتا تھا۔ میں اس کھرے کی مدد سے یہ جاننے میں کامیاب ہو جاتا کہ گزشتہ روز گاؤں کے اندر سے پیپل کے درخت تک اور پیپل کے درخت سے گاؤں تک کون کون گیا تھا۔
ये इतना आसान काम तो नहीं था, जैसा कि बयान करने से महसूस होता है, लेकिन फौरी तौर पर इसका सहारा लेने के सिवा कोई चारा भी नहीं था। मैंने खुरे के ख्याल के साथ ही कांस्टेबल उमरदीन को अपने कमरे में बुला लिया। वो थोड़ी देर पहले ही अस्पताल से लौटा था। मैंने जाए वक़्वा से उमरदीन को लाश के साथ सरकारी अस्पताल भेज दिया था। उमरदीन मेरे सामने आकर बैठ चुका तो मैंने पूछा, हमारे पास एक खोजी है, मुबारक हुसैन, वो इस वक्त कहाँ मिल सकता है? चाचा मुबारक अपने ही घर में होगा जनाब, कांस्टेबल ने जवाब दिया। कोई काम हो तो मैं उसे अभी बुला लेता हूँ। काम तो है उमरदीन, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, लेकिन तुम्हारे तुरंत जवाब से महसूस कर रहा हूँ कि तुम्हें मुबारक हुसैन को बुलाने से ज्यादा खुशी अपने घर वालों से मिलने की है। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? नहीं जनाब, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। ये तो एक कुदरती बात है, वो वजाहत करते हुए बोला। ये कैसे मुमकिन है कि मैं मुर्शिदाबाद जाऊं और अपनी बीवी बच्चों को ना मिलूं? वैसे वहां जाने का असल मकसद चाचा मुबारक को बुलाकर लाना ही होगा। मौजा मुर्शिदाबाद मेरे थाने से लगभग 2.5 मील के फासले पर जुनूबी सिमत में वाक़ था, यानी नहर के किनारे से कोई आधा मील दूर। लेकिन ये थाने से नहर की तरफ जाने वाले रास्ते से थोड़ा सा हटकर था। सबसे अहम बात ये थी कि मुर्शिदाबाद में कांस्टेबल उमर दीन का घर था और खोजी बाबा मुबारक हुसैन की रिहाइश भी वहीं पर थी। वो दोपहर का वक्त था। मैंने उमर दीन से कहा, तो ठीक है, तुम फौरन मुर्शिदाबाद रवाना हो जाओ और जितनी जल्दी मुमकिन हो सके खोजी को अपने साथ लेकर वापस आ जाओ। आप यकीनन मलंग बाबा के सिलसिले में खुरा वगैरह निकलवाना चाहते हैं। वो सवालिया नजरों से मेरी जानिब जानिब देखते हुए बोला। तुम्हारा अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त है उमरदीन, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा। मैं ये जानना चाहता हूँ कि कल दिन में खुसूसन दोपहर से शाम के वक्त तक गांव के अंदर से मलंग बाबा तक कौन कौन आया था? ये बात तो तुम्हारे इल्म में आ चुकी है ना कि मलंग बाबा की मौत कतन तभी नहीं। तुम जाए वक़्वा के मुआयने के दौरान मेरे साथ ही थे। जी मलिक साहब, उसने इस्बात में सर हिलाया और बोला, मलंग बाबा की लाश से तो यही अंदाजा होता है। बाकी हकीकत पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ही खुलकर सामने आएगी। मैंने निहायत ही मुख्तसर अल्फाज में उसे चौधरी वहीदुल्ला से होने वाली गुफ्तगू के बारे में बताया। और आखिर में कहा, अब तो तुम अच्छी तरह समझ गए होंगे कि मैं खोजी मुबारक को बुलाकर खुरा क्यों उठवाना चाहता हूँ। जी, जी हाँ, वो ठहरे हुए लहजे में बोला, फिर उठकर खड़े होते हुए कहा, मैं अभी जाता हूँ और अल्लाह ने चाहा तो घंटे 2 घंटे बाद मैं चाचा मुबारक को अपने साथ लेकर हाजिर हो जाऊंगा जनाब। मैंने उसे जाने की इजाजत दे दी। उमर दीन ने घंटे 2 घंटे के बाद वापसी की बात की थी, लेकिन उसे मेरे कमरे से रुखसत हुए 5 मिनट ही हुए थे कि वो दोबारा मेरे सामने खड़ा था। उसका चेहरा लटका हुआ था। क्या हुआ उमर दीन? मैंने उसकी हालत की पेश नजर पूछ लिया। वो मायूसी भरे लहजे में बोला, मलिक साहब, मुर्शिदाबाद जाने का अब कोई फायदा नहीं रहा। अब कोई फायदा नहीं रहा? क्या मतलब है तुम्हारा? मैं उसकी बात सुनकर चौंक उठा। ऐसा क्या हो गया है उमरदीन? जनाब, बाहर बारिश हो रही है, वो इंकिशाफ अंगेज लहजे में बोला। ओह मेरे खुदाया! बेसाख्ता मेरी जुबान से निकला। उमरदीन का अंदाजा बिल्कुल दुरुस्त था। बारिश हो जाने के सबब तमाम का तमाम खुरा सफाए धरती से नेस्त नाबूद हो जाना था। फिर किसी खोजी को बुलाने का कोई जवाज नहीं था और ना ही खुरा वगैरह उठाने का कोई फायदा हासिल होने वाला था। भादों का महीना ऐसा ही सितम ज़रीफ होता है। कुछ पता ही नहीं चलता किस लम्हे आसमान रोना शुरू कर दे। इधर धूप, उधर बारिश और थोड़ी ही देर के बाद सब साफ। उमरदीन की मायूसी मेरी समझ में आई तो मैंने उससे कहा, आओ बैठो। अब वाकई कुछ नहीं हो सकता। हमारे दरमियान मलंग बाबा की मौत के हवाले से गुफ्तगू होने लगी। सावन और भादों की बरसात का जिक्र आया तो मेरे जहन में एक अछूता सा सवाल उभरा। मुझे इस बात पर हैरत भी हुई कि मैंने पहले इस अंदाज में क्यों नहीं सोचा। मैंने अपने सामने बैठे कांस्टेबल की आंखों में देखते हुए सवाल किया, उमर दीन, क्या तुम्हारे इल्म में ये बात थी कि सूरत नगर में पीपल के दरख्त के नीचे कोई मलंग बाबा पिछले 6 माह से धरना दिए बैठा था? जी हाँ, उसने इस बात में गर्दन हिलाई। मुझे मलंग बाबा की मौजूदगी के बारे में खबर थी। मेरी मालूमात के मुताबिक वो फरवरी के महीने में वहां आया था और देखते ही देखते उसने सूरत नगर वालों को अपना गर्विदा बना लिया था। मेरी तो अकल में नहीं आ रहा कि वहाँ ऐसा कौन शख्स उसका दुश्मन हो सकता है। मैंने उसकी ज़हनी उलझन पर तवज्जो दिए बगैर खुद कलामी के से अंदाज में कहा, वो मलंग फरवरी से सूरत नगर में मौजूद था और अब अगस्त खत्म होने वाला है। क्या तुम मुझे बता सकते हो कि मलंग बाबा ने मौसम में बरसात का मुकाबला किस तरह किया होगा? जी, उसने मुतज़ब्ज़िब नज़रों से मुझे देखा। मैं समझा नहीं मलिक साहब। मैंने समझाने वाले अंदाज में कहा, वस्त जुलाई से सावन का महीना शुरू हो जाता है और आजकल भादों का पहला हफ्ता चल रहा है।
सावन भादो बरसात के महीने हैं और इस साल बरसात तो खूब झूम कर आई है। देख लो इस वक्त भी बाहर धुआंधार बारिश हो रही है। मैंने चंद लम्हात तवक्कुफ किया, फिर इजाफा करते हुए कहा, मैंने देखा तो नहीं मगर सुनने में यही आया है कि मलंग बाबा 24 घंटे पीपल के दरख्त के नीचे बैठा रहता था। क्या वो छमछम बरसती बारिश में भी पीपल के पेड़ के नीचे धरना दिए बैठा रहता था? अगर ऐसा था तो उसके गीले लिबास का क्या हुआ होगा? भीगे हुए लिबास में उसकी बेबसी का आलम अकीदतमंदों से कैसे देखा जाता था, खुसूसन चौधरी वहीदुल्ला से। वो तो मलंग बाबा का बहुत ही पहुंचा हुआ मुरीद था। अब ये तो कुदरती तौर पर मुमकिन नहीं कि हर तरफ बारिश हो और मलंग बाबा सूखा ही बड़े इत्मीनान से पीपल के पेड़ के नीचे बैठा रहे। हाँ, वाक़ई ऐसा मुमकिन नहीं है, उमर-दीन ने तायदी अंदाज़ में कहा, लेकिन मुझे ये मालूम है कि मलंग बाबा बरसात से अपना बचाव किस तरह करता था। मुझे भी बताओ, मैंने दिलचस्पी से उसकी तरफ देखा। वो ठहरे हुए लहजे में बोला, मलिक साहब, आप सुबह ही जाए वक़्वा पर मौजूद थे। आपने देखा होगा कि पीपल के पेड़ के चंद गज़ आगे एक बेरी वाला खो है। उस खो के साथ ही एक कच्चा कमरा बना हुआ है। नीची छत वाला ये छोटा-सा कमरा खिड़की दरवाज़े से आज़ाद है। हाँ, हाँ, मैंने वो कमरा देखा है। उसकी बात पूरी होने से पहले ही मैं बोल उठा। उससे आगे खेतों का सिलसिला शुरू हो जाता है। मेरी समझ में नहीं आया था कि वो कमरा किस मकसद के लिए तामीर किया गया था। किसी ज़माने में वो कमरा सूरत नगर में एक मज़ारे के इस्तेमाल में था। उमर दीन ने बताया, लेकिन पिछले कुछ अरसे से वो यूं ही मतरूक पड़ा हुआ है। बरसात के वक्त मलंग बाबा मेरी मालूमात के मुताबिक उसी कमरे में पनाह लिया करता था। मैंने गहरी नजर से उसे देखा। उमर दीन, लगता है तुम सूरत नगर के हालात से अच्छी तरह वाकफियत रखते हो। बस जनाब, ऐसी खबरें तो खुद ब खुद इधर उधर सफर करती रहती हैं। वो आम से लहजे में बोला। मैंने पूछा, उमर दीन, तुम्हारे ख्याल में मलंग बाबा की जान का दुश्मन कौन हो सकता है? मैंने इस सिलसिले में जहन को चारों तरफ दौड़ाया है मलिक साहब। वो गहरी संजीदगी से बोला, लेकिन इस सवाल का जवाब तलाश नहीं कर सका। समझ में नहीं आ रहा कि इतनी जुरात का मुजाहरा किसने किया है, जबकि गांव के चौधरी साहब भी मलंग की अकीदतमंदों में शामिल थे, बल्कि सबसे आगे थे। आप यकीन करें जनाब, चौधरी वहीदुल्ला मलंग बाबा का बड़ा एहतराम करता था। इस बात का मुझे बखूबी अंदाजा हो चुका है, मैंने इस्बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। मैं चौधरी वहीदुल्ला से एक भरपूर मुलाकात करके आया हूँ। वो मलंग बाबा का किसी मामले में बहुत एहसानमंद है। किस मामले में? उमर दीन ने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा। उसने कोई वाज़ेह बात तो नहीं की, बस इतना कहा था कि मलंग बाबा का मुझ पर एक बहुत बड़ा एहसान है। मैं सारी जिंदगी उसे भुला नहीं सकूंगा। मैंने उससे पूछा भी था कि ऐसा कौन सा एहसान है चौधरी साहब। इससे पहले कि वो मेरे सवाल का जवाब देता, एक मुलाजिम नाश्ते की ट्रे लेकर कमरे में दाखिल हुआ था और हमारी बात अधूरी रह गई। मंजूर नामी वो मुलाजिम जब वहां से रुखसत हुआ तो हम दूसरी बातों में लग गए। फिर मैं चौधरी से मलंग बाबा के इस अजीम एहसान के बारे में न पूछ सका। मेरा ध्यान एक खास वाक्य की तरफ जा रहा है जनाब। वो पुरसोच अंदाज में बोला। मैंने पूछा, क्या इस वाक्य का ताल्लुक मलंग बाबा के एहसान अजीम से है? जी हाँ, मैं उसी हवाले से बात कर रहा हूँ। तफसीलात क्या हैं? मैं एकदम सीधा होकर बैठ गया। वो बताने लगा, चौधरी वहीदुल्ला की उम्र इस वक्त 55 के करीब है। उसकी शादी को लगभग 30 साल का अरसा गुजर चुका है, लेकिन बदकिस्मती से अभी तक उनके यहाँ कोई औलाद नहीं हो सकी थी। अभी तक पैदा नहीं हो सकी थी का क्या मतलब है? मैंने कता कलामी करते हुए पूछा। ये बात तो मेरे इल्म में थी कि चौधरी वहीदुल्ला बे औलाद था, लेकिन कांस्टेबल उमर दीन ने अपने बयान में अभी तक के जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे, उससे मैं चौंक उठा। छठी हिस्स कह रही थी कि उमर दीन कोई सनसनीखेज इंकशाफ करने जा रहा था। मैं वही तो बताने वाला था जनाब। वो मेरी आंखों में देखते हुए मोतदिल अंदाज में बोला। अभी तक से मेरी मुराद यही थी कि अब चौधरी के बाप बनने के आसार पैदा हो चुके हैं। चौधरी की बीवी फिरदौस बेगम पिछले माह से उम्मीद से है और ये सब कुछ मलंग बाबा के करम से हुआ है। मेरा ख्याल है चौधरी साहब ने मलंग बाबा के इसी एहसान का जिक्र किया होगा। उमर दीन के इंकिशाफ ने मेरे पूरे वजूद में एक सनसनी सी दौड़ा दी थी। मैंने तेज आवाज में पूछा, मलंग बाबा ने चौधराइन पर यह करम किस तरह किया? सुनने में आया था कि चौधरी साहब मलंग बाबा के पास औलाद की दुआ कराने जाया करते थे। वो वजाहत करते हुए बोला, पता नहीं मलंग बाबा ने इशारों में चौधरी को कैसे समझाया कि वो चौधराइन पर खुसूसी दम करेगा। चौधरी ने दरख्वास्त की कि मलंग बाबा हवेली में आकर फिरदौस बेगम पर दम कर दे। मलंग बाबा ने अपने सबसे चहीते अकीदतमंद की ये बात मान ली और बाकायदा 3 रोज तक हवेली में आकर चौधराइन पर दम करता रहा, जिसके नतीजे में चौधराइन का पांव भारी हो गया। अब नए साल के पहले महीने में चौधरी वहीदुल्ला बाप बन जाएगा।
तुम तो छुपे रुस्तम हो उमर दिन, बल्कि आलमी जासूस हो, जो इतनी अंदर की बातें तुम्हें पता है। मैंने तारीफी नजर से उसे देखा, फिर पूछा, मुझे यकीन है कि तुम ये भी जानते होंगे मलंग बाबा ने चौधरी वहीद के सामने चौधराइन पर दम किया था या तन्हाई में ले जाकर। दम तो मलंग बाबा ने तन्हाई में ही किया था जनाब, उसने बताया। वो 3 दिन तक 1 घंटे के लिए चौधराइन को ले जाकर एक कमरे में बंद हो जाता था। दम से फारिग होने के बाद कमरा खोल दिया जाता। चौथे रोज मलंग बाबा ने इशारों में चौधरी को बताया कि उसने अपनी तरफ से काम पक्का कर दिया है, जल्द ही चौधराइन उसे खुशखबरी सुनाएगी। और फिर ऐसा ही हुआ। वो लम्हे भर को सांस हमवार करने के लिए थमा, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए बोला, 1 माह के बाद चौधराइन ने चौधरी वहीद को वाकई खुशखबरी सुना दी। चौधरी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। अब आप खुद सोचे जनाब, मलंग बाबा ने चौधरी का कितना बड़ा काम किया था। चौधरी उसका जितना भी एहसान माने कम है। मैं तुमसे थोड़ा सा इख्तिलाफ करूंगा उमरदीन, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। मलंग बाबा ने चौधरी का नहीं बल्कि चौधराइन का काम किया था। लेकिन तुम मुझे एक बात तो बताओ, कौन सी बात मलिक साहब? वो सवालिया अंदाज से मुझे देखने लगा। मैंने सनसनाते हुए लहजे में सवाल किया, उमर दीन, क्या तुम उस वक्त कमरे के अंदर मौजूद थे जब मलंग बाबा चौधराइन पर दम वगैरह कर रहा था? नहीं जनाब, ये भला कैसे हो सकता है? वो उलझन ज़दा नजरों से मुझे देखने लगा। मलंग बाबा ने तो चौधरी साहब को भी कमरे में आने की इजाजत नहीं दी थी। मैं भला वहां कैसे घुस सकता था? तुमने जितनी तफसील से ये वाकया सुनाया है, इससे तो यही जाहिर होता है कि सब कुछ तुम्हारी आंखों के सामने पेश आया था। तुम्हारी मालूमात का जरिया क्या है उमरदी? मैंने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा। मुझे ये सारी बातें रजिया ने बताई हैं जनाब, उसने जवाब दिया। रजिया? ये कौन है? बेसाख्ता मेरी जुबान से निकला। रजिया मेरी बीवी का नाम है मलिक साहब। लेकिन मेरी उलझन में इजाफा हो गया। तुम्हारी बीवी का इस वाक्य से क्या ताल्लुक? आप तो जानते हैं मलिक साहब, वो कदरे शर्मिंदगी से बोला, ये औरतें हर वाक्य के साथ कोई ना कोई ताल्लुक निकाल ही लेती हैं। मलंग बाबा की मकबूलियत और करामत के बारे में ज्यादातर बातें मुझे रजिया ने ही बताई थी। करामत? यानी चौधराइन की उम्मीद से होने वाला मामला? मैंने टटोलती हुई नजर से उसे देखा। जी हाँ जनाब, उसने इस बात में गर्दन हिला दी। लेकिन मैं अभी तक ये नहीं समझ सका हूँ कि तुम्हारी बीवी रजिया और मलंग बाबा के मामले में क्या रिश्ता नाता है। उमर दीन के इंकिशाफ ने मुझे बेचैन कर दिया था। वो वजाहत करते हुए बोला, मलिक साहब, शायद आपको मालूम नहीं कि मेरी 3 बेटियां हैं। तीनों ही एक से बढ़कर एक और समझदार और ज़हीन। मैं अपनी तीनों बच्चियों से बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ। रजिया भी इन्हें बहुत चाहती है, लेकिन उसके साथ ही उसके दिल में बेटे की भी ख्वाहिश है। वो तजुर्बाकार और बड़ी बूढ़ियों से बेटा पैदा करने के बारे में मुख्तलिफ तरीके और टोटके पूछती रहती है। वो मलंग बाबा के बारे में काफी रिसर्च कर चुकी है, और जब से चौधराइन के यहाँ औलाद की उम्मीद जागी है, रजिया का इसरार बढ़ गया है कि हम मलंग बाबा से इस सिलसिले में बात करें। मैंने उसकी बात पूरी होने से पहले ही कता कलामी करते हुए कहा, यानी तुम्हारा मतलब है रजिया औलाद नरीना पैदा करने के लिए मलंग बाबा का 2-3 रोजा दम का कोर्स करना चाहती है? जनाब, उसकी ख्वाहिश तो यही थी, वो गहरी संजीदगी से बोला। तो क्या तुम इस सिलसिले में रजिया को मलंग बाबा के पास लेकर गए थे? नहीं, उसने नफी में गर्दन हिलाई। सच्ची बात तो ये है मलिक साहब, इस काम के लिए मेरा दिल ही नहीं माना, और अब तो खैर ही मुमकिन ही नहीं रहा। मलंग बाबा इस जहां से किसी और जहां में मुंतकिल हो चुके हैं। मुंतकिल हो नहीं चुके उमरदीन, बल्कि उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है। मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, मलंग बाबा तबई मौत नहीं मरा, बल्कि उसे कत्ल किया गया है। और अगलब इम्कान इस बात का है कि ये किसी शौहर का कारनामा है। तुम मेरा इशारा समझ रहे हो ना? ये बच्चे देने वाले मलंग बाबा शौहरों की नजर में बड़े जोर से खटकते हैं। आपका इशारा चौधरी वहीदुल्लाह की तरफ तो नहीं? वो तशवीश भरे लहजे में मुस्तफसिर हुआ। चौधरी वहीदुल्लाह का मामला अभी जेर गौर है, मैंने गोल मोल सा जवाब दिया। इसके अलावा भी मैं उन शौहरों को चेक करने का इरादा रखता हूँ जिन्होंने मलंग बाबा से अपनी बीवी का कोई खुफिया इलाज करवाया हो। मलिक साहब, आप पीरों फकीरों और मलंग टाइप लोगों के इतना खिलाफ क्यों हैं? उमर दीन ने गहरी संजीदगी से पूछा। देखो उमर दीन, मैंने गंभीर अंदाज में कहा, सच्चे पीर और फकीर और मलंग वगैरह अल्लाह के नेक बंदे होते हैं और अल्लाह के दोस्त होते हैं, यानी वलीउल्लाह। मैं औलिया कराम और उलमाए दीन के कभी खिलाफ नहीं रहा, बल्कि दिल से उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, क्योंकि ये दुनिया उन्हीं अल्लाह वालों के दम कदम से चल रही है। मैं सिर्फ उन लोगों के खिलाफ हूँ जो बुजुर्गी के लुबादे में किसी और ही मिशन पर होते हैं। मासूम और सादा लोग ऐसे अय्यारों के हुलिये और वज़ाक़ता से धोखा खाकर उन्हें कोई पहुंचा हुआ बाबा समझने लगते हैं। वो लोग अपने अकीदतमंदों की इसी कमजोरी से खेलकर अपना उल्लू और बटेर सीधा करते रहते हैं।
میرے تجربے میں ایسے درجنوں کیس ہیں۔ میں نے بہت سے ڈبہ پیروں کو تو کیفیر کردار تک بھی پہنچایا ہے۔ آپ کے خیال میں مقتول ملنگ بابا اصلی پیر تھا یا کوئی ڈھونگی؟ عمر دین نے دو ٹوک انداز میں سوال کیا۔ میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جواب دیا، ابھی تک میں ملنگ بابا کے بارے میں کوئی حتمی رائے قائم نہیں کر سکا ہوں۔ آج صبح ہی تو میرا اس سے بلکہ اس کی لاش سے تعارف ہوا ہے اور آہستہ آہستہ واقعات اور حالات کھل کر سامنے آنے لگے ہیں۔ میرا خیال ہے ایک آدھ روز میں پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے بعد میں کوئی یقینی بات کر سکوں گا۔ ہمارے درمیان ملنگ بابا کی ذات کے حوالے سے بات چیت جاری تھی کہ بارش رک گئی۔ پچھلے ایک ڈیڑھ گھنٹے سے بڑی کڑاکے دار بارش ہوئی تھی۔ عمر دین نے صدر سے مجھے دیکھا اور پوچھا، کیا خیال ہے ملک صاحب؟ میں کھوجی چاچا مبارک کو لانے کے لیے روانہ ہو جاؤں؟ نہیں عمر دین، اب اس کی ضرورت نہیں رہی، میں نے ایک بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے کہا۔ اس بارش نے تو سارے کے سارا کھرا کھو کھاتے میں لگا دیا ہے۔ وہ تائیدی نظر سے مجھے دیکھتا چلا گیا۔ میں رات کو سونے کے لیے بستر پہ لیٹا تو ملنگ بابا کا آخری دیدار میری آنکھوں کے سامنے تازہ ہو گیا۔ وہ اپنے حلیے اور وضاقتہ سے مجھے جیسا نظر آتا تھا، اس کی عمر اس حال سے لگا نہیں کھاتی تھی۔ چہرے مہرے سے وہ مجھے زیادہ سے زیادہ 25 سال کا لگا تھا۔ سائیں سادھو اور ملنگ بابا وغیرہ عموماً اتنی عمر کے دیکھنے میں نہیں آتے۔ اس کے خد و خال اور رنگ سے بھی یہی لگتا تھا کہ وہ کوئی روایتی سائیں بابا نہیں ہے، بلکہ مخصوص حالات نے اسے یہ رنگ اختیار کرنے پر مجبور کیا ہوگا۔ ایسے شخص کی اچانک موت بہت سے سنگین سوالات کو جنم دیتی ہے، اور انہی متعدد سوالات میں ایک سنگین سوال چودھری وحید اللہ کی ذات کے حوالے سے بھی تھا۔ اس وقت میرا ذہن متضاد خیالات کی آماج جگہ بنا ہوا تھا۔ عمر دین نے چودھرائن اور ملنگ بابا کی جس کرامت کا ذکر کیا تھا، اس سے میرے ذہن میں لاتعداد شکوک و شبہات سر اٹھا کر کھڑے ہو گئے تھے۔ چودھری گزشتہ 30 سال سے بے اولاد تھا، اور ملنگ بابا نے چودھرائن پر کرشماتی دم کر کے ایک لازوال خوشی کا سامان پیدا کر دیا تھا، اور ملنگ بابا کے لیے رات کا کھانا نہایت پابندی کے ساتھ حویلی سے جاتا تھا۔ ان حالات و واقعات میں ملنگ بابا کی موت کے حوالے سے سیدھا شک چودھری وحید کی طرف جاتا تھا، لیکن دوسری جانب چودھری کا کردار اس شک کو پلک جھپکتے میں زائل کرتا دکھائی دیتا تھا۔ اگر کسی سطح پر ملنگ بابا کے قتل پر چودھری وحید کا ہاتھ شامل ہوتا تو وہ خاموشی سے اس کی لاش دبانے کو ترجیح دیتا، پولیس انکوائری کے چکر میں پڑنے کی حماقت نہ کرتا۔ حالات اس انداز میں الجھ کر رہ گئے تھے کہ پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ آنے تک حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا تھا۔ میں انہی حالات میں غرق تھا کہ میرے کوارٹر کے دروازے پر دستک ہوئی۔ اس وقت کون آ گیا؟ میں نے زیر لب بڑبڑاتے ہوئے بستر چھوڑ دیا۔ اس وقت رات کے 10 کا عمل تھا۔ میں نے اپنے تھانے کے عملے سے واضح طور پر الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ ایمرجنسی کی صورت میں رات کی کسی بھی پہر مجھے جگایا جا سکتا ہے۔ وہ موسم گرما کی ایک حبس زدہ رات تھی، اور میں نے اپنا بستر کوارٹر کے صحن میں لگا رکھا تھا۔ میری چھٹی حس چیخ چیخ کر یہ اعلان کر رہی تھی کہ کوئی بڑی گڑبڑ ہو چکی ہے۔ میں نے تیسری دستک مکمل ہونے پر دروازہ کھول دیا۔ میری نگاہ فرید خان کے چہرے سے ٹکرائی۔ فرید خان شبینہ ڈیوٹی والا ایک کانسٹیبل تھا، ان لمحات میں خاصا سنجیدہ اور متفکر نظر آ رہا تھا۔ میں نے استفسار کیا، فرید خان خیریت تو ہے تم اس وقت؟ ملک صاحب، 2 بندے آپ سے ملنے آئے ہیں، کانسٹیبل نے جواب دیا۔ کون ہے وہ دونوں؟ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ اور اس وقت انہیں مجھ سے کیا کام پڑ گیا؟ جناب، ان کا تعلق سرکاری اسپتال سے ہے، فرید خان نے بتایا۔ وہ کوئی اہم خبر لے کر آئے ہیں اور آپ سے فوری ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ اہم خبر اور فوری ملاقات کے معاملے نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ میں نے آج صبح کانسٹیبل عمر دین کی نگرانی میں ملنگ بابا کی لاش پوسٹ مارٹم کی غرض سے سرکاری اسپتال بھجوائی تھی۔ فطری انداز میں فوری طور پر میرا ذہن ملنگ بابا کے پوسٹ مارٹم کی طرف چلا گیا۔ میرے اندازے کے مطابق لاش اور پوسٹ مارٹم کی ابتدائی رپورٹ کل دوپہر کے بعد ملنے کی توقع کی جا سکتی تھی۔ اس وقت اسپتال سے کسی کے مجھ سے آ کر ملنے کا ایک ہی مطلب تھا، کوئی سنسنی خیز انکشاف۔ ٹھیک ہے، تم انہیں میرے کمرے میں بیٹھاؤ، میں ابھی آتا ہوں، میں نے کانسٹیبل فرید خان سے کہا۔ میں بھی 5 منٹ میں تیار ہو کر آتا ہوں۔ وہ اچھا جناب کہتے ہوئے واپس چلا گیا۔ میں نے احتیاط کے پیش نظر 3 منٹ کے اندر یونیفارم زیب تن کیا، اور ٹھیک 5 منٹ بعد میں اپنے کمرے میں موجود تھا، اور وہ دونوں میرے روبرو۔ رسمی الگ سلگ کے دوران میں نے ٹٹولتی ہوئی نظروں سے ان دونوں کے چہروں کا جائزہ لیا۔ وہ اندر باہر سے مجھے گھبرائے ہوئے دکھائی دیے۔ کیا بات ہے؟ اس وقت آپ لوگوں کی آمد کا مقصد کیا ہے؟ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ ہمیں اسپتال کے ایڈمنسٹریٹ صاحب نے آپ کے پاس بھیجا ہے، ان میں سے ایک نے گہری سنجیدگی سے بتایا۔ آپ کو اسی وقت ہمارے ساتھ اسپتال جانا ہوگا۔
میں نے چونک کر ان کی طرف دیکھا اور پوچھا، آخر معاملہ کیا ہے؟ اس ایمرجنسی کی وجہ کیا ہے؟ اور اس ایمرجنسی کی ضرورت کیوں پیش آ گئی؟ اصل معاملہ تو کسی کو پتہ نہیں ہے تھانے دار صاحب، ان میں سے ایک نے کہا۔ تھوڑی دیر پہلے ایڈمنسٹریٹ صاحب اور میڈیکل آفیسر میں خفیہ میٹنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں ایڈمنسٹریٹ صاحب نے ہمیں آپ کے پاس بھیجا ہے۔ میرے اندر سر اٹھانے والے تجسس نے پوچھا، کیا یہ معاملہ اس ملنگ بابا سے متعلق ہے جس کی لاش کو آج صبح میں نے پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھجوایا تھا؟ آپ کا اندازہ بالکل درست ہے جناب، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، لیکن اس سلسلے میں تفصیلات کیا ہیں وہ کوئی نہیں جانتا۔ وہ دونوں اتنی بڑی اور پراسرار خبر لے کر آئے تھے کہ میرے تن بدن میں ایک سنسنی سی پھیل گئی۔ میں نے کانسٹیبل فرید خان کو اپنے ساتھ لیا اور اسی وقت اسپتال سے آنے والوں کے ہمراہ تانگے پر سوار ہو کر تھانے کے لیے روانہ ہو گیا۔ ٹھیک آدھے گھنٹے بعد میں اسپتال کے ایڈمنسٹریٹ اور میڈیکو لیگل آفیسر کے ساتھ ایک کمرے میں موجود تھا۔ اس کمرے میں ہم تینوں کے سوا اور کوئی بھی نہیں تھا۔ رسمی علیک سلیک کے بعد ایڈمنسٹریٹ نے مجھ سے کہا، سوری ملک صاحب، آپ نے صبح جس ملنگ کی لاش بھیجی تھی اس کا پوسٹ مارٹم نہیں ہو سکتا۔ پوسٹ مارٹم نہیں ہو سکتا؟ میں اچھل پڑا، کیا مطلب ہے آپ کا؟ میڈیکو لیگل آفیسر وضاحت کرتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب آپ اچھی طرح جانتے ہیں پوسٹ مارٹم صرف ڈیڈ باڈی کا کیا جاتا ہے۔ تو میری حیرت دو چند ہو گئی۔ جناب، اس ملنگ بابا کی موت تو واقعی ہی نہیں ہوئی، ایڈمنسٹریٹ نے کہا۔ اس کے ماہرانہ معائنے سے پتا چلا ہے کہ وہ زہریلی خوراک کے زیر اثر گہری بے ہوشی میں چلا گیا تھا۔ اس کے جسم کو دیکھ کر بظاہر ایسا ہی لگتا تھا کہ وہ اب اس دنیا میں باقی نہیں رہا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ زندہ ہے۔ میں ہکا بکا باری باری ان دونوں کے چہرے تکنے لگا۔ میڈیکو لیگل آفیسر تفصیلات سے آگاہ کرتے ہوئے بولا، ہمارے پاس جو ڈیڈ باڈیز لائی جاتی ہیں ان کا پوسٹ مارٹم شروع کرنے سے پہلے ہم چند ایک حساس نوعیت کے ٹیسٹ کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ بات یقینی ہو جاتی ہے کہ وہ شخص 101% زندوں میں شمار کیے جانے کے قابل نہیں۔ ایسے ہی ایک ٹیسٹ سے پتا چلا کہ ملنگ بابا میں زندگی کی رمق باقی ہے۔ یہ ایک حیرت انگیز انکشاف تھا۔ اس انکشاف کے بعد میں نے پوسٹ مارٹم کے عمل کو شروع کرنے سے پہلے ہی رکوا دیا اور مطالعہ عملے کو فوری ہدایت کی کہ وہ ملنگ بابا کو گہری بے ہوشی سے عالم ہوش میں لانے کی سر توڑ کوششیں شروع کر دیں۔ ان کوششوں کا کوئی مثبت نتیجہ برآمد ہوا؟ میڈیکل کولیگ آفیسر کے خاموش ہوتے ہی میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں سوال کیا۔ وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، جی ہاں، ہم نے ملنگ بابا کے معدے کو زہریلی خوراک سے پاک کر دیا ہے۔ اس زہر نے خون میں شامل ہو کر جو کارنامے دکھائے ہیں ان کے تاثرات کو زائل کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے۔ ملنگ بابا خطرے کے وزن سے تو باہر نکل آیا ہے مگر ابھی تک حواس میں نہیں آ سکا۔ وہ گہری نیند میں ہے۔ امید ہے کل صبح یا پھر دوپہر تک وہ مکمل ہوش و حواس میں آ جائے گا۔ وہ لمحے بھر کے لیے متوقف ہوا، پھر اضافہ کرتے ہوئے بولا، اس کی بے ہوشی اور گہری نیند میں ان دواؤں کا بھی ہاتھ ہے جو زہر کے تریاک کے طور پر ملنگ بابا کے جسم میں انجیکٹ کی گئی ہیں۔ کیا میں ابھی ملنگ بابا کو دیکھ سکتا ہوں؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ کیوں نہیں ملک صاحب، ایڈمنسٹریٹ نے تعاون آمیز لہجے میں کہا اور جلدی سے بولا، ملنگ بابا آپ کا کیس ہے، آپ کو ملاقات سے روکا نہیں جا سکتا۔ ویسے وہ لمحاتی توقف کے بعد اضافہ کرتے ہوئے بولا، کیا آپ کو ملنگ بابا کے زندہ بچ جانے کی خوشی نہیں ہوئی؟ یہ بھی بھلا کوئی پوچھنے والی بات ہے جناب، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ ملنگ بابا کے زندہ بچ جانے سے تو یہ کیس حل کرنا اور زیادہ آسان ہو جائے گا۔ اب تک اس سلسلے میں کوئی پیش رفت ہوئی ہے؟ کوئی خاص نہیں، میں نے گول مول سا جواب دیا۔ آخر آپ پولیس والے ہیں نا؟ ایڈمنسٹریٹ میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے شکایتی لہجے میں بولا۔ کیا مطلب؟ میں نے الجھن زدہ انداز میں پوچھا۔ مطلب یہ کہ، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، ہم سے ایک ایک بات کریت کریت کر پوچھ لیں گے اور جب ہم آپ کی تفتیش سے متعلق کوئی سوال کریں گے تو بڑا ڈپلومیٹک جواب ملتا ہے کہ نہیں؟ ایسی کوئی بات نہیں ہے جناب، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ یہ حقیقت ہے کہ ملنگ بابا کی زہر خورانی کے سلسلے میں ابھی تک میں کوئی سراغ یا سیرا تلاش نہیں کر سکا۔ آپ بادشاہ ہیں ملک صاحب، جیسی آپ کی مرضی، وہ خفگے آمیز لہجے میں بولا۔ آئے میں آپ کو ملنگ بابا کے پاس لے چلتا ہوں۔ میں نے بحث کا کوئی نیا در کھولنے کی بجائے خاموشی اختیار کی اور ان دونوں اصحاب کے ہمراہ اس کمرے میں پہنچ گیا جہاں ملنگ بابا کو انڈر ایمرجنسی ٹریٹمنٹ میں رکھا گیا تھا۔ وہ اسپتال کے بستر پر چت لیٹا ہوا تھا اور آنکھیں اس کی بند تھی اور بدن ساکت تھا۔ ایک بازو کی نس میں گلوکوز کی ڈرپ لگی ہوئی تھی۔ کچھ دوسرے میڈیکل آلات و نلیاں بھی اس کے جسم پر نظر آ رہی تھی۔
اس کے چہرے کو دیکھकर زندگی کے آثار تو نظر آتے تھے، تاہم وہ بات چیت اور استفسار کی منازل سے سینکڑوں میل دور تھا۔ میں نے اس کی نفس ٹٹولی تو بڑی دھیمی رفتار سے چل رہی تھی۔ خوشی اور اطمینان کی بات یہ تھی، ملنگ بابا زندہ تھا، جس کا واضح مطلب یہ تھا کہ وہ مکمل طور پر ہوش میں آنے کے بعد اس کی بیان سے سنسنی خیز انکشافات کی توقع کی جا سکتی تھی۔ میں لگ بھگ 15 منٹ تک بے ہوش پڑے ملنگ بابا کو تنقیدی نظر سے دیکھتا رہا۔ ڈاکٹر کا دعویٰ تھا کہ کل صبح یا زیادہ سے زیادہ دوپہر تک وہ ہوش میں آ جائے گا، لہٰذا اس کے ہوش میں آنے کے انتظار کرنے کے سوا اور کوئی چارہ کار نہیں تھا۔ اس صورتحال کی روشنی میں ملنگ کا بیان کل سہ پہر تک متوقع تھا۔ میں اس کا بیان لے لیتا تو پھر تفتیش کا کوئی رخ متعین کیا جا سکتا تھا۔ اندھیرے میں خواہ مخواہ ٹامک ٹوئیاں مارنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ میں ایڈمنسٹریٹر اور میڈیکو لیگل آفیسر کے ہمراہ ایک مرتبہ پھر ایڈمنسٹریٹ کے کمرے میں آ گیا۔ آفیسر ایڈمنسٹریٹ نے مجھ سے پوچھا، ملک صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے باری باری ان دونوں کے چہرے کا بغور جائزہ لیا، پھر گمبھیر آواز میں کہا، یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ملنگ بابا زہر خورانی کے باوجود زندہ سلامت ہے۔ میری آپ سے ایک چھوٹی سی درخواست ہے۔ درخواست نہیں جناب، آپ حکم کریں، ایڈمنسٹریٹر بڑی رسان سے بولا۔ ہم تو ہر وقت قانون سے تعاون کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، جیسا کہ اس امر میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں۔ ملنگ بابا کو ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت موت کے گھاٹ اتارنے کی سنگین کوشش کی گئی تھی۔ یہ تو ملنگ بابا کی خوش قسمتی ہے اور آپ لوگوں کی کارکردگی ہے کہ وہ زندہ بچ گیا۔ جس کسی نے بھی ملنگ بابا کو زہر دیا ہے وہ اس کا خطرناک دشمن ہے۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ کل دوپہر تک، یعنی جب تک ملنگ حلفیہ بیان دینے کے قابل نہیں ہو جاتا، اس کے زندہ بچ جانے کے بارے میں اس کے دشمن کو خبر نہیں ہونی چاہیے۔ وہ اس خیال سے مطمئن رہے گا کہ ملنگ کا قصہ پاک ہو چکا ہے۔ اس سے کیا ہوگا؟ ایڈمنسٹریٹر نے سوال کیا۔ اس سے یہ ہوگا کہ قاتل اپنے کارنامے پر خوش اور پرسکون رہے گا، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ لیکن اگر وہ یہ جان لیتا ہے کہ ملنگ بابا پر اس کا وار خالی گیا ہے تو راز کھل جانے کے ڈر سے وہ دوبارہ ملنگ بابا کی جان لینے کی کوشش کر سکتا ہے، اور اس مرتبہ وہ اپنی اس کوشش یعنی خطرناک کوشش میں کامیابی بھی حاصل کر سکتا ہے۔ اسپتال کے اندر ملنگ بابا کڑی نگرانی میں ہے ملک صاحب، ایڈمنسٹریٹر نے فخریہ لہجے میں کہا۔ میرے خیال میں اس کا دشمن یہاں تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا۔ میں اسپتال کے عملے کو چوکس کر دیتا ہوں۔ آپ اسپتال کی طرف سے تو بالکل بے فکر ہو جائیں۔ مجھے آپ کے اسپتال اور یہاں کی حفاظتی انتظامات پر پورا بھروسہ ہے جناب، میں نے ایڈمنسٹریٹر کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا۔ لیکن احتیاطی تدابیر اختیار کرنے میں آخر حرج ہی کیا ہے؟ فرض کریں اگر ملنگ بابا کا قاتل کوئی بارسوخ اور طاقتور انسان ہے تو وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ ملنگ کسی نوعیت کا کوئی بیان دینے کی کوشش کرے یا وہ اس پوزیشن میں آئے۔ وہ ملنگ بابا کو ٹھکانے لگانے کے لیے کوئی اور خطرناک حربہ بھی استعمال کر سکتا ہے۔ ملک صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، میڈیکو لیگل آفیسر نے تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ احتیاط اور رازداری اس معاملے میں نہایت ہی مفید ثابت ہوگی۔ ایڈمنسٹریٹر نے کریدنے والے انداز میں پوچھا، کیا اس بات کے امکانات ہیں کہ ملنگ کو قتل کرنے میں کسی طاقتور شخص کا ہاتھ ہو؟ جب تک کوئی کیس حل نہیں ہو جاتا ہر بات کے امکانات بہرحال موجود رہتے ہیں، میں نے مدبرانہ انداز میں کہا۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے تو اس کا جواب میں ہاں میں دوں گا۔ آپ کو کس با اختیار شخص پر شک ہے؟ ایڈمنسٹریٹ کے لہجے میں تشویش شامل ہو گئی۔ میں ابھی تک اس سلسلے میں اپنے ذہن کو کلیئر نہیں کر پایا ہوں، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا۔ جیسے ہی میں کسی نتیجے پر پہنچوں گا، یہ میرا وعدہ ہے کہ آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ ٹھیک ہے، ایڈمنسٹریٹر نے معنی خیز انداز میں گردن ہلائی اور پوچھا، آپ کے خیال میں ملنگ کے حوالے سے ہمیں کس نوعیت کے احتیاطی تدابیر اختیار کرنا چاہیے؟ جب میں ان لوگوں کو کسی طاقتور شخصیت کے اس معاملے میں ملوث ہونے کے بارے میں بتا رہا تھا تو اس وقت میرے ذہن میں صرف اور صرف چودھری وحید اللہ کا نام تھا، اگرچہ چودھری نے اپنے کردار اور رویے سے یہ ثابت کر دیا تھا کہ وہ ملنگ بابا کا سچا خیر خواہ ہے۔ ملنگ کے قتل کی کوشش میں اس کا کوئی ہاتھ ہرگز نہیں ہو سکتا تھا۔ تاہم تفتیش کا ایک بنیادی اصول یہ ہے کہ کسی بھی صورتحال سے مطمئن نہ ہو۔ شک کی عادت جلد یا بدیر بہت سارے سربستہ رازوں کو کھول کر رکھ دیتی ہے، لہٰذا میں چودھری کی ذات کو کسی بھی قیمت پر نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ ایڈمنسٹریٹر کے سوال کے جواب میں نے کہا، اول تو یہ خبر اسپتال کی چار دیواری کے اندر قید رہنا چاہیے کہ ملنگ بابا
موت کے جبڑوں سے نکل کر زندگی کی گود میں آ چکا ہے۔ دوم، اس کی بحالی صحت کی کوشش کی طرف کسی قسم کی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ سوم، اگر کسی بھی طرح ملنگ بابا کے زندہ بچ جانے کی خبر اسپتال سے باہر چلی جاتی ہے اور کوئی شخص اس کو دیکھنے اور اس کی خیریت و عافیت معلوم کرنے کے لیے اسپتال کا رخ کرتا ہے تو کسی بھی قیمت پر ایسے شخص کو ملنگ بابا تک پہنچنے نہ دینا چاہیے۔ میں نے لمحاتی توقف کیا، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، میں کل کسی وقت چکر لگاؤں گا، امید ہے اس وقت تک ملنگ بابا کو ہوش آ چکا ہوگا، پھر میں اس کا تفصیلی بیان قلم بند کر لوں گا۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، ایڈمنسٹریٹر نے گہری سنجیدگی سے کہا، ہم آپ کی ہدایت پر پوری طرح عمل کرنے کی کوشش کریں گے، آپ بالکل بے فکر ہو کر جائیں۔ میں بے فکر ہو کر اٹھا اور باری باری ان سے مصافحہ کرنے کے بعد اسپتال سے نکل آیا۔ جب میں اور کانسٹیبل فرید خان اسپتال کے گیٹ کے باہر نکل رہے تھے تو اسی وقت گیٹ کے سامنے ایک سجا سجایا ٹانگا آ کر رکا۔ ٹانگے کی اگلی نشست پر میں چودھری وحید اللہ کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ چودھری، اور وہ بھی رات کے 11 بجے اسپتال میں؟ فوری طور پر میرے ذہن میں یہی خیال آیا کہ کہیں چودھری کی طبیعت زیادہ خراب نہیں ہو گئی ہو۔ میری معمولات کے مطابق وہ دل کا مریض تھا، لیکن اگلے ہی لمحے مجھے اپنے خیال کی تردید کرنا پڑی۔ وہ بیمار نہیں بلکہ اچھا خاصا لگ رہا تھا۔ اس نے بھی مجھے دیکھ لیا تھا۔ وہ بڑے چاق و چوبند انداز میں ٹانگے سے اترا اور میری جانب قدم بڑھانے لگا۔ کوچوان کے علاوہ ایک اور باڈی گارڈ ٹائپ ڈشکرا بھی چودھری کے ساتھ آیا تھا۔ وہ چودھری کی تقلید میں اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ روبرو پہنچ کر ہم دونوں نے حیرت بھری نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھا۔ پھر سوال میں پہل میں نے کی، چودھری صاحب، سب خیریت تو ہے؟ آپ آدھی رات کو اسپتال میں؟ سچی بات تو یہ کہ موجودہ صورتحال میں میرے ذہن میں فوری طور پر یہی شک ابھرا تھا کہ کسی طرح چودھری کو ملنگ بابا کے زندہ بچ جانے کی اطلاع مل گئی ہے اور وہ اس کی خبر لینے دوڑا دوڑا اسپتال پہنچا ہے۔ لیکن اس کے جواب نے ایک نئی سچویشن پیدا کر دی۔ میں آپ سے تھانے ملنے گیا تھا، وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ وہاں پہنچ کر پتا چلا کہ اسپتال سے 2 بندے آپ کو کسی ایمرجنسی میں بلانے آئے تھے۔ میرے دل نے گواہی دی کہ ادھر کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ اسپتال میں تو سب خیریت ہے نا؟ اس کے استفسار میں بڑی کوریت تھی۔ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا، آپ کے خیال میں یہاں اسپتال میں کس قسم کی گڑبڑ ہو سکتی ہے؟ سوال کرنے کے دوران میں مسلسل چودھری کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ وہ لکنت انداز میں بولا، ماما، میرا مطلب ہے اگر آپ اتنی رات کو یہاں آئے ہیں تو کوئی خاص بات ہی ہوگی نا؟ خاص بات اور گڑبڑ میں بہت فرق ہوتا ہے چودھری صاحب، میں نے بددستور اس کی آنکھوں میں گھورتے ہوئے کہا۔ مجھے تو اسپتال کے ایڈمنسٹریٹر صاحب نے ملنگ بابا کے پوسٹ مارٹم کے حوالے سے ایک مشورہ کرنے کے لیے یہاں بلایا تھا۔ کیا ہوا؟ پوسٹ مارٹم کے سلسلے میں کیسا مشورہ کرنا تھا؟ وہ متذبذب نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا۔ اس کا انداز لمحہ بلمحہ میرے شک میں اضافہ کر رہا تھا۔ میں نے اسے چکر دینے کے لیے ایک فرضی اور غیر متعلق بات کہہ دی۔ یہ آئیڈیا فوری طور پر میرے ذہن میں آیا تھا۔ چودھری صاحب، بات دراصل یہ ہے کہ میڈیکو لیگل آفیسر کو پتا چلا ہے کہ ملنگ بابا کے معدے میں جو زہر پہنچا ہے وہ کسی میٹھی کھانے کی چیز یعنی سویٹ ڈش کے ذریعے اس کے دیا گیا تھا۔ میں نے لمحہ بھر کے لیے رک کر اس کے چہرے کے تاثرات کا جائزہ لیا اور وہاں مجھے ایک طوفان سا امٹتا دکھائی دیا جو اس کے اندرونی جذبات اور ہیجان کی عکاسی کرتا تھا۔ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے میں نے اس سے پوچھ لیا، اب آپ فرمائیں کہ آدھی رات کو مجھ سے ملنے کے لیے تھانے کیوں گئے تھے جبکہ آپ دل کے مریض ہیں؟ میں توقع کر رہا تھا کہ وہ اس سلسلے میں کوئی لنگڑی تعویل پیش کرنے کی کوشش کرے گا، لیکن اس وقت میری حیرت کی کوئی انتہا نہیں رہی جب اس نے میرے سوال کو سنا انسنا کرتے ہوئے اضطراری انداز میں کہا، اس کا مطلب یہ ہے رمزو کا شک بالکل درست ہے؟ رمزو کا شک؟ میں الجھن زدہ نظروں سے چودھری کو دیکھنے لگا۔ نہیں، میں جس مقصد سے یہاں آیا تھا وہ پورا ہو چکا، میں نے زو معنی انداز میں کہا، پھر پوچھا، آپ کو کوئی کام ہے یہاں؟ بالکل نہیں، اس نے پوری قطعیت سے نفی میں گردن ہلائی۔ مجھے تو صرف آپ سے کام ہے جناب، آپ ہی کو ڈھونڈتا ہوا تھانے سے یہاں پہنچا ہوں۔ وہ لمحے بھر کو سانس ہموار کرنے کے لیے تھما، پھر ٹانگے کی جانب قدم بڑھاتے ہوئے بولا، آپ آئیں میرے ساتھ، ہمیں فوراً صورت نگر پہنچنا ہے۔ میرا خیال ہے میں نے ملنگ بابا کے قاتل کا سراغ لگا لیا ہے۔ چودھری وحید اللہ کو ابھی تک یہ معلوم نہیں تھا کہ ملنگ بابا موت کے جبڑوں سے زندہ سلامت نکل آیا ہے، اسی لیے وہ اس کے قاتل کا تذکرہ کر رہا تھا۔ تاہم پچھلے 5 منٹ میں اس نے جو بے ربط گفتگو کی وہ پے در پے سنگین انکشافات کی حیثیت رکھتی تھی۔ میں اس کے ساتھ چلتے ہوئے تانگے پر سوار ہو گیا۔ ہم دونوں تانگے کی اگلی نشست پر بیٹھے جبکہ کانسٹیبل فرید خان چودھری کے باڈی گارڈ کے ساتھ عقبی نشست پر موجود تھا۔
कोचवान ने जैसे ही तांगे को हरकत दी, मैं चौधरी की तरफ मुतवज्जा हो गया। चौधरी साहब, अभी-अभी आपने जो सनसनीखेज़ बातें की हैं, वो मेरी अक्ल में ठीक तरह से नहीं बैठ सकी। मैंने ठहरे हुए अंदाज़ में पूछना शुरू किया। रमज़ू का कौन-सा शक दुरुस्त निकला है और आपने मलंग बाबा के कातिल की हैसियत से किस शख्स का सुराग लगाया है? वैसे एक बात थी, चौधरी ने मुझसे मिलने के बाद अस्पताल का रुख न करके ये बात तो साबित कर दी थी कि वो मलंग बाबा के ज़िंदा बच जाने के बारे में कुछ नहीं जानता। अगर वो मलंग बाबा की वजह से अस्पताल आया होता तो उसे देखे बगैर वापस जाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। जिससे ये अम्र भी पाया सबूत को पहुंच जाता था कि मलंग बाबा को ज़हर खुरानी में वो किसी भी हवाले से किसी भी तरह मुलविस नहीं था। अब इस वाक़ये के बाद इसकी तरफ से मेरा दिल और ज़हन बिल्कुल साफ़ हो गया था। मलिक साहब, वो मुझसे मुख़ातिब होते हुए गहरी संजीदगी से बोला, रमज़ू ने मुझे बताया कि नसीमा बीवी पिछले 3-4 दिन से मलंग बाबा के लिए मीठा बनाकर ले जाती रही है और वो भी रात के खाने के बाद। मैंने नसीबा बीवी? मैंने चौंके हुए लहजे में उसकी बात काटते हुए कहा, ये नसीबा कौन है? ये उधर ही सूरत नगर में अपने भाई के साथ रहती है। चौधरी ने बताया, उसका भाई गफूर अहमद सूरत नगर में कपड़े और जूते की दुकान करता है। नसीबा पहले जिला झंग के एक गांव जमालपुर में रहती थी। वो 2-3 साल से इधर सूरत नगर में आई हुई है। उसका दुनिया में और कोई रिश्तेदार वगैरह नहीं है। मैं 1 मिनट चौधरी साहब, मैंने एक मर्तबा फिर कता कलामी की। नसीबा के बारे में हम बाद में बात करेंगे। पहले आप ये बताएं कि रमज़ू ने आपको ये कब बताया कि नसीबा पिछले 3-4 दिन से मलंग बाबा को मीठा खाना पहुंचाती रही है और वो भी रात के खाने के बाद। मेरी मालूमात के मुताबिक चौधरी वहीदुल्ला का वफादार मुलाजिम रमजान उर्फ रमजू आज अलग सुबह अमीनाबाद चला गया था और उसकी वापसी कल दोपहर तक होने वाली थी। चौधरी ने मुझे ये भी बताया था कि मलंग बाबा को पेश आने वाले हादसे की खबर रमजू के जाने के बाद मंजर आम पर आई थी। इसका वाज़ह मतलब ये था कि रमज़ू ने नसीबा के हवाले से जो बात की थी वो चौधरी को पहले से पता थी। वो आज सुबह मुझे बताना भूल गया था या फिर दानिस्ता उसने ये मामला मुझसे छुपाया था। वैसे ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल के पेश नज़र ज़्यादा इम्कान इस बात का था कि वो मुझे बताना भूल गया होगा। चौधरी ने मेरे सवाल के जवाब में बताया, मलिक साहब, ये बात रमज़ू ने मुझे थोड़ी देर पहले ही बताई है। थोड़ी देर पहले? मैंने बेयकीनी से उसकी तरफ देखा और पूछा, लेकिन चौधरी साहब, रमज़ू तो आज सुबह सवेरे अमीनाबाद आपकी छोटी हमशीरा ज़ुबैदा बेगम के पास नहीं चला गया था? आपने बताया था कि वो कल दोपहर तक वापस आएगा। जी हाँ, मैंने आपको यही बताया था। उसने इस बात में गर्दन हिलाई और मेरी उलझन दूर करते हुए बोला, आना तो उसको कल ही था, लेकिन वहां पहुंचकर उसे एक ऐसा जरूरी काम याद आया कि जिसका ताल्लुक सूरत नगर से है, लिहाजा उसे रात में ही वापस आना पड़ा। वो सांस हमवार करने के लिए लम्हे भर कर रुका, फिर अज़ाफ़ा करते हुए बोला, जब वो यहाँ पहुँचा तो मैंने उसे फ़ौरन हवेली में बुला लिया। मलंग बाबा की अफ़सोसनाक मौत का ज़िक्र हुआ तो उसी वक़्त रमज़ू ने नसीबा बीबी और उसके मीठे खाने के बारे में बताया। रमज़ू ने खुद उसे अपनी आँखों से मलंग बाबा तक खाना पहुँचाते हुए देखा था और अब आप भी बता रहे हैं कि डॉक्टर के मुताबिक मलंग बाबा के मैदे में उतरने वाला ज़हर मीठे खाने के ज़रिए उस तक पहुँचाया गया था। मैं तो कहता हूँ जनाब, आप उस नसीबा बीबी को गिरफ्तार करके कड़ी तफ्तीश से गुजारें, फिर दूध का दूध और पानी का पानी अलग हो जाएगा। ज़रा पता तो चले, वो मीठे-मीठे खाने लेकर मलंग बाबा के पास क्यों जाती थी? वो एक बार फिर रुक कर गहरी-गहरी साँसें लेने लगा। अब उसका सीना कंट्रोल में आया, तो उसने गंभीर अंदाज में बात मुकम्मल की। मलिक साहब, मुझे जैसे ही रमज़ू की ज़ुबानी इस हकीकत का पता चला, मैं तांगा पकड़कर सीधा आपके पास पहुँच गया। मैंने मलंग बाबा के मामले में अपनी सेहत और बीमारी का ख़्याल भी नहीं किया। आप थाने में नहीं मिले तो मैं अस्पताल तक दौड़ा चला आया। हालाँकि अगर मैं चाहता तो ये बात आपको सुबह भी बताई जा सकती थी, लेकिन नहीं जनाब। उसने नफ़ी में गर्दन हिलाई, फिर इज़ाफ़ा करते हुए बोला, मैं ये चाहता हूँ कि मलंग बाबा का कातिल जल्द अज़ जल्द कानून की गिरफ्त में आ जाए और आप उसको कैफ़र किरदार तक पहुँचा दें। इंशाअल्लाह चौधरी साहब, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। आपकी ये ख्वाहिश बहुत जल्दी पूरी होगी और उसके साथ ही मैंने ड्रामाई अंदाज़ इख्तियार करते हुए थोड़ा-सा वक़फ़ा दिया और फिर कहा, उसके साथ ही आपके लिए मेरे पास एक बहुत बड़ी खुशखबरी भी है। खुशखबरी? वो बेयकीनी से मेरी तरफ देखते हुए बोला, कैसी खुशखबरी मलिक साहब? मैंने चौधरी वहीदुल्लाह को मलंग बाबा के ज़िंदा बच जाने के बारे में बताने का फ़ैसला कर लिया। आप अंदाज़ा लगाने की कोशिश करें चौधरी साहब, मेरा इशारा किस खुशखबरी की जानिब है। मलिक साहब, इस वक़्त जो हालात हैं, वो मुतामिलाना अंदाज़ में बोला, इनमें इन बातों के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये होगी कि अब आप जल्द अज़ जल्द बाबा के कातिलों को गिरफ़्तार करके कानून के मुताबिक अदालत से उन्हें करार वाक़ई सज़ा दिलवा दें।
یہ تو کچھ بھی نہیں ہے چौدھری صاحب، میں نے سسپینس کو برقرار رکھتے ہوئے کہا۔ اس سے بھی بڑی خوشخبری ہے۔ اس سے بھی بڑی خوشخبری اور کیا ہو سکتی ہے جناب؟ وہ حیرت اور بے یقینی سے ملے جلے تاثرات کے ساتھ بولا۔ میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ بتا دوں؟ میں نے معنی خیز انداز میں کہا۔ وہ اسبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، ہاں بتا دیں۔ ملنگ بابا زندہ ہے، میں نے سنسناتے ہوئے لہجے میں کہا۔ کیا؟ بے اختیار اس کے منہ سے نکلا۔ ذرا سنبھل کر چودھری صاحب، میں نے زیر لب مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ دل کے مریض ہیں۔ میں نے اس خوشخبری کو چودھری تک پہنچانے کے لیے دانستہ گفتگو کو مرحلہ وار طویل کیا تھا، تاکہ چودھری کو اچانک کوئی شوق نہ لگے۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ آدھی رات کو تانگے میں سفر کرتے ہوئے شادی مرغ ایسی کیفیت پیدا ہو جائے، اور میں اپنی اس کوشش میں 101% کامیاب رہا تھا۔ چودھری وحید ملنگ بابا کے زندہ ہونے کا سن کر اچھلا ضرور تھا، تاہم اس کے دل کو کوئی خطرناک دھچکا نہیں لگا تھا۔ سرسراتی ہوئی آواز میں اس نے مجھ سے پوچھا، ملک صاحب کہیں آپ مذاق تو نہیں کر رہے؟ بالکل نہیں، میں نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے۔ میں ابھی اسپتال میں زندہ ملنگ بابا کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آ رہا ہوں۔ پھر میں نے نہایت ہی مختصر الفاظ میں چودھری کو اپنی اور اسپتال والوں کی کارکردگی کے بارے میں بتایا۔ یہ تفصیل سننے کے بعد وہ مچل اٹھا۔ ملک صاحب، میں ابھی اور اسی وقت اسپتال جا کر ملنگ بابا کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کام کے لیے آپ کو کل تک کا انتظار کرنا پڑے گا، میں نے نہایت ہی سنجیدگی سے کہا۔ وہ کیوں؟ وہ سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ وہ اس لیے کہ میں نے وضاحت کرتے ہوئے بتایا، ملنگ بابا کے معدے کو زہریلے اثاث سے پاک کر کے اس کی جان تو بچا لی گئی ہے، لیکن وہ ابھی گہری بے ہوشی میں ہے۔ ڈاکٹر بڑی توجہ اور احتیاط سے اس کا علاج کر رہے ہیں۔ کسی کو اس سے ملنے کی اجازت نہیں۔ مجھے اسی لیے بلایا گیا تھا کہ یہ ایک پولیس کیس ہے۔ آپ کل صبح یا زیادہ سے زیادہ دوپہر تک انتظار کر لیں تو یہ آپ کے ساتھ ساتھ ملنگ بابا کے حق میں بھی بہتر ہوگا۔ میری بات اس کی سمجھ میں آ گئی اور وہ اسپتال جا کر ملنگ بابا کو دیکھنے کی ضد سے باز آ گیا۔ پھر تاروں بھرے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے تشکرانہ انداز میں بولا، اے مالک، تیرا لاکھ لاکھ احسان اور کروڑوں کروڑوں شکر ہے کہ تو نے میرے ملنگ بابا کو زندہ سلامت رکھا۔ ادھر چودھری کی بات ختم ہوئی، ادھر آسمان نے رونا شروع کر دیا۔ یہ بھادو کا مخصوص انداز ہے کہ وہ دھوپ بھرے دن اور تاروں سے سجی رات کو بھی خاطر میں نہیں لاتا۔ رات کا 1 بجا تھا۔ گھنٹہ بھر برسنے کے بعد بارش تھم چکی تھی۔ میں چند منٹ پہلے ہی تھانے پہنچا تھا، اور میں اکیلا واپس نہیں آیا تھا۔ میرے ساتھ کانسٹیبل فرید خان کے علاوہ نصیبہ بی بی اور اس کا بھائی غفور احمد اور چودھری کا وفادار ملازم رمضان عرف رمزو بھی تھا۔ چودھری وحید اللہ کو ہم نے اس کی حویلی واقع صورت نگر پہنچانے کے بعد تھانے کا رخ کیا تھا۔ دراصل صورت نگر میرے تھانے کی جنوبی سمت میں اور سرکاری اسپتال بالکل شمالی جانب واقع ہے۔ اسپتال سے ہم سیدھے صورت نگر گئے۔ چودھری کو حویلی پہنچانے کے بعد میں نے رمزو کی رہنمائی میں غفور احمد کے گھر پر چھاپہ مار کر غفور اور اس کی بہن نصیبہ کو اٹھا لیا۔ رمزو کو میں نے اس لیے ساتھ رکھا تھا کہ ان کی موجودگی میں نصیبہ سے پوچھ گچھ کر سکوں۔ رمزو اس امر کا چشمدید گواہ تھا کہ نصیبہ رات میں چپکے ملنگ بابا کو سویٹ ڈش پہنچایا کرتی تھی۔ غفور احمد کی عمر لگ بھگ 55 سال رہی ہوگی۔ وہ شکل اور بات چیت سے ایک سیدھا سادہ اور معقول انسان نظر آتا تھا۔ وہ رات گئے خود کو اور اپنی بہن کو یوں تھانے لائے جانے پر خاصا برہم دکھائی دیتا تھا۔ میں دراصل صرف نصیبہ کو اپنے ساتھ لانا چاہتا تھا، لیکن غفور بھی چلا آیا تھا۔ میں نے نصیبہ سے پوچھ گچھ شروع کرنے سے پہلے غفور سے کہا، چاچا تم ذرا باہر جا کر برآمدے میں بیٹھو، میں تھوڑی دیر بعد تمہیں اندر بلاتا ہوں۔ تھانے دار صاحب، پتہ نہیں آپ کو میری بہن پر کس قسم کا شک ہو گیا ہے، وہ جھنجھلاہٹ آمیز لہجے میں بولا۔ آپ یقین کریں اس بیچاری نے کوئی جرم نہیں کیا، یہ تو خود بڑی دکھوں کی ماری ہے، میرے پاس پڑی اپنی زندگی کے آخری دن پورے کر رہی ہے۔ اگر یہ ملنگ بابا کو کھانا وغیرہ کھلاتی رہی ہے تو اس میں خرابی کی کیا بات ہے؟ گاؤں کے اکثر لوگ ملنگ جی کے لیے کچھ نہ کچھ بھیجتے رہتے ہیں۔ جب میں نصیبہ اور غفور کو اپنے ساتھ لے کر آ رہا تھا تو وہاں اس کے گھر میں سویٹ ڈش کے حوالے سے بات ہوئی تھی۔ غفور بھی اسی کھانے کا حوالہ دے رہا تھا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نہایت ہی نرمی سے کہا، دیکھو چاچا، ملنگ بابا زہریلا کھانا کھانے کے بعد ہلاک ہوا ہے، لہٰذا مجھے اپنی تفتیش مکمل کرنا ہے۔ کل صبح سے شام بلکہ رات تک جن جن لوگوں نے ملنگ بابا کو کھانے پینے کی کوئی شے دی ہے، میں ان سے ضرور پوچھ گچھ کروں گا۔ میں نے لمحاتی توقف کر کے ایک گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، اگر تمہاری بہن نے کچھ نہیں کیا تو تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔
तुम बेफिक्र होकर बरामदे में बैठो। वो बात दिले नाख्वास्ता मेरे कमरे से निकल गया। मैं नसीबा की जानिब मुतवज्जा हो गया। उसकी आंखों में देखते हुए दुरुस्त लहजे में कहा, शराफत से सच बोलने का इरादा है या मुझे सख्ती पर मजबूर करोगी? उसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। वो घबराए हुए लहजे में बोली, थानेदार जी, मैंने कुछ नहीं किया, मुझे माफ़ कर दे। मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। जब तुमने कुछ नहीं किया तो फिर माफ़ी किस चीज़ के लिए मांग रही हो? मैंने टटोलती हुई नज़रों से उसकी तरफ देखा। और ये तुम्हारा रंग क्यों उड़ा उड़ा सा है? हैं? नसीबा बीबी की उम्र 50 के आसपास रही होगी। वो आम सी शक्ल की मालिक एक घरेलू औरत थी। जब से मैं उससे मिला था, मैंने उसके रवैये और अंदाज में एक अजीब सा खिंचाव और एक नामालूम सी हिचकिचाहट और एक शक में मुब्तला कर देने वाला गज़ेट नोट किया था। ये तमाम तर कैफियत मुझे उसके बारे में संजीदगी से गौर करने की दावत देती थी। मेरे इस्तिफसार के जवाब में उसने कहा, जनाब आप यकीन करें, मलंग बाबा के कत्ल में मेरा कोई हाथ नहीं। क्या तुम कल रात में मलंग बाबा के लिए खाने की कोई मीठी शय लेकर पीपल के दरख्त के नीचे गई थी? मैंने उससे पूछा। वो हिचकिचाहट आमेज नज़र से कभी मुझे और कभी रमजू को देखने लगी। मैंने जल्दी से कहा, ये रमजू इस बात का गवाह है कि तुम वहां गई थी। इसने तुम्हें अपनी आंखों से मलंग बाबा को खाने का बर्तन देते हुए देखा था। इसलिए झूठ बोलने का कोई फायदा नहीं। जज जी, वो इस्बात में गर्दन हिलाते हुए धीमे अंदाज में बोली, मैं वहां गई थी। क्या लेकर? मैंने उसे घूरना जारी रखा था। बताओ, तुम वहां क्या लेकर गई थी? खीर थी मेरे पास। वो न जाने मांद न पाए रफ्तन वाली ऐसी कैफियत में नजर आ रही थी। मलंग बाबा को खीर बहुत पसंद थी। बर्तन में खीर थी या और खीर में जहर? मैंने जहर खंदा लहजे में कहा, है ना? नहीं। इसने नफी में गर्दन हिलाई और सरासीमा नजर से मुझे देखते हुए बोली, मम्मा, मैंने मलंग बाबा को जहर नहीं दिया। उसकी मौत में मेरा कोई हाथ नहीं। आप चाहे तो मुझसे बड़ी से बड़ी कसम ले लें। उसकी मौत में मैंने उसी के कहे हुए अल्फाज को तंज़िया अंदाज में दोहराया, यानी मलंग बाबा के लिए तुम्हारे दिल और ज़ुबान में इतना एहतराम भी नहीं कि उनकी मौत कह सको। और हाँ, मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस खारिज की, फिर इजाफा करते हुए कहा, नसीबा बीबी, ये बात अच्छी तरह जहन में बिठा लो कि कानून के सामने छोटी बड़ी कस्में खाने से काम नहीं चलता। यहाँ हर मामले को अपने अमल से और ठोस सबूत के साथ साबित करना पड़ता है। कुछ समझ में आया कि नहीं? उसने कोई जवाब नहीं दिया। खौफजदा नज़र से मुझे देखती चली गई। मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, मलंग के पोस्टमार्टम से पता चला है कि उसे किसी मीठे खाने में जहर मिलाकर खिलाया गया है। सच सच बता दो, हकीकत क्या है? तुम औरत ज़ात हो, मुझे तुम पर सख्ती करने पर मजबूर न करो। तुम पुलिस की कड़ी तफ्तीश के सामने टिक नहीं सकोगी। तुम सोच भी नहीं सकती कि मुजरिम की ज़ुबान खुलवाने के लिए हम क्या क्या तरीके इख्तियार करते हैं। अगर तुम अपनी बचत चाहती हो तो कानून के साथ ताउन करो। अगर मेरे साथ भरपूर ताउन करोगी तो मैं वादा करता हूँ कि तुम्हें ख़ास रियायत दिलवा दूंगा। बस सूरत दिगर तुम सीधी जेल जाओगी और ये भी हो सकता है कि अदालत तुम्हें फांसी की सज़ा सुना दे। मेरी इस नफ्सियाती धमकी का इस पर खातिर ख्वाह असर हुआ। वो अचानक फट पड़ी, मगर बअंदाज़े दिगर। उसने मेरी मिन्नत खुशामद की और ना ही कोई रियायत हासिल करने की कोई इल्तिजा की। एहतजाजी लहजे में उसने कहा, थानेदार साहब, मुझे इस बात की कतन कोई परवाह नहीं कि अदालत इस जुर्म पर मुझे क्या सज़ा सुनाती है। मेरा ज़मीर मुतमईन है कि मैंने जो कुछ किया वो फैसला बिल्कुल दुरुस्त था। वो ढोंगी मलंग इसी सुलूक का, बल्कि इससे भी बुरे सुलूक का मुस्तहिक था। मैंने तो उसे मौत के घाट उतार कर दुखों से निजात दिलाई है। ये गोया नसीबा के जुर्म का इकरार था। मैंने फिलहाल उसे ये बताना ज़रूरी नहीं समझा कि इस बदबख्त ने जिसे मौत के मुंह में धकेला था वो जिंदा सलामत था। मुझे इस स्टोरी से बड़ी दिलचस्पी थी जिसकी रूह से नसीबा ने ये ख़तरनाक कोशिश की थी, और ये दिलचस्प स्टोरी मैं नसीबा की ज़ुबान से सुनना चाहता था। मैंने रमज़ान उर्फ रमज़ू से कहा, तुम अपने गाँव वापस जा सकते हो। अब यहाँ पर तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं। चौधरी साहब से कहना कि काम हो गया है। बाकी बातें कल दिन में होंगी। मैंने लफ्ज़ काम पर खुसूसी जोर दिया था, जिसका वाज़ेह मतलब यही था कि नसीबा ने इकबाल जुर्म कर लिया है। उसने मुझे सलाम किया और कमरे से निकल गया। बाहर उसका तांगा मौजूद था, लिहाजा रात की इख्तितामी घड़ियों में रमज़ू को थाने से सूरत नगर तक सफ़र करने में किसी दिक्कत का सामना नहीं था। इसके बाद मैंने नसीबा के भाई गफूर अहमद को अपने कमरे में बुला लिया ताकि बाकी की पूछगछ उसके सामने ही हो। एक मर्तबा फिर नसीबा की तरफ मुतवज्जा हुआ। उसकी आंखों में देखते हुए सख्त लहजे में पूछा,
तुम इस बात का इकरार करती हो कि मलंग बाबा को जहरीली खीर खिलाकर तुमने मौत के घाट उतारा है? हाँ, मैं इकरार करती हूँ, वो बड़ी बहादुरी से बोली। गफूर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा और सरसराती आवाज में बोला, नसीबा, ये तुम क्या कह रही हो? मैंने गफूर को इसी मकसद से कमरे में बुला लिया था कि वो भी अपनी बहन के कारनामा से वाकिफ हो जाए। भाई गफूर, ये सच है कि मलंग बाबा को मैंने ही कत्ल किया है, नसीबा ने अटल लहजे में कहा। लेकिन इसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था? गफूर हक्का बक्का रह गया। गफूर, मैंने तंबीही लहजे में उसे पुकारा, थानेदार तुम हो या मैं? जी, अब मैं बिल्कुल चुप रहूंगा। वो फर्मा बरदारी से बोला। चुप इख्तियार करना ही तुम्हारे लिए मुफीद है गफूर, मैंने डराने वाले अंदाज में कहा, वरना शरीके जुर्म ठहरा कर मैं तुम्हें भी जेल भिजवा दूंगा। वो सहमी हुई नज़र से मुझे देखने लगा। मैंने दोबारा नसीबा की तरफ मुतवज्जा होते हुए पूछा, तुमने मलंग बाबा को क्यों कत्ल किया? वो मरदूद इसी लायक था, वो नफरत आमेज लहजे में बोली। मैंने सवाल किया, मलंग ने तुम्हें ऐसा कौन सा नुकसान पहुंचाया था जो तुम उसकी जान की दुश्मन बन गई? नुकसान? वो तल्खी से बोली। कोई एक नुकसान हो तो बताऊं, उस मनहूस ने तो मेरी जिंदगी ही उजाड़ कर रख दी। गफूर बेयकीनी से अपनी बहन को देखता चला गया। मैंने नसीबा से पूछा, तफसील बताओ, मैं हकीकत जानना चाहता हूँ। जनाब, ये बड़ी लंबी कहानी है, वो भाई की तरफ से निगाह चुराते हुए बोली। मैं लंबी चौड़ी कहानियां सुनने का आदी हूँ नसीबा, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। अगर तुम गफूर की वजह से कुछ कहने में हिचकिचा रही हो तो मैं उसे बाहर भेज देता हूँ। आप गलत समझ रहे हैं थानेदार साहब, वो बड़े एतमाद से बोली। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है कि भाई गफूर के सामने कोई हिचकिचाहट या शर्मिंदगी महसूस करूं। तो फिर शुरू हो जाओ, मैं पूरी तवज्जो से तुम्हारी बात सुन रहा हूँ, मैंने कहा, और वो शुरू हो गई। कोई 4 साल पहले की बात है, जब नसीबा लायलपुर यानी मौजूदा फैसलाबाद के गांव सूरत नगर में आकर आबाद नहीं हुई थी। वो अपने घर अपने गांव में रहती थी। उसका गांव जमालपुर जिला झंग में वाक़ था। वो अपनी इकलौती बेटी फरहत के साथ हंसी खुशी जिंदगी बसर कर रही थी कि एक रोज सब कुछ बदल कर रह गया। नसीबा को पता चला फरहत को गांव के एक गबरू से मोहब्बत हो गई है। शकील नामी वो लड़का भी फरहत को बेपनाह चाहता था। जल्द ही उन दोनों की मोहब्बत के चर्चे पूरे जमालपुर में फैल गए। शकील बड़ा समझदार और लायक लड़का था, लिहाजा नसीबा को फरहत की मोहब्बत पर कोई एतराज नहीं हुआ। हर माँ की ख्वाहिश होती है कि उसकी बेटी को सुलझा हुआ शौहर मिले। नसीबा भी यही चाहती थी कि शकील और फरहत की जल्द अज जल्द शादी हो जाए। दोनों घरों की जानिब से रिश्ते की बात खासी आगे बढ़ी, लेकिन बाकायदा मंगनी से पहले एक नया तूफान उठ खड़ा हुआ, और ये तूफान जमील की वजह से आया था। जमील भी जमालपुर का ही रहने वाला था और शकील का गहरा दोस्त भी था। दोनों में इतनी मजबूत यारी थी कि लोग उनकी दोस्ती की यारी की मिसालें दिया करते थे। गांव का बच्चा बच्चा मानता था कि दुनिया चाहे इधर की उधर हो जाए, लेकिन शकील और जमील के ताल्लुकात में फर्क नहीं आ सकता। और तूफान ये उठा था कि उन दोनों के बीच फरहत एक आजमाइश की सूरत इख्तियार कर गई थी। अचानक जमील को भी फरहत से अफलातूनी मोहब्बत हो गई थी। शकील ने जमील को हर तरह से समझाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन वो कुछ भी समझने को तैयार नहीं था। उसकी बस एक ही जिद थी कि हर कीमत पर उसे फरहत चाहिए, और दिलचस्प बात यह थी कि फरहत जमील को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। मतलब ये कि जमील उसे शकील के दोस्त की हैसियत से तो कबूल था, लेकिन वो उससे मोहब्बत नहीं कर सकती थी। उसकी मोहब्बत का मरकज़ व महवर सिर्फ और सिर्फ शकील ही था। फरहत की शकील के लिए दीवानगी को देखकर जमील को बहुत गुस्सा आता था। एक रोज़ उसने शिकायत भरे अंदाज में कहा, यार शकील, तुम दोस्ती की खातिर मेरा एक छोटा सा काम नहीं कर सकते? यार जमील, मैं तो तुम्हारी खातिर अपनी जान भी दे सकता हूँ। शकील ने गहरी संजीदगी से कहा, तुम कौन से छोटे काम की बात कर रहे हो? मुझे तुम्हारी जान की नहीं, तुम्हारी महबूबा की जान की ज़रूरत है। जमील ने उसकी आंखों में देखते हुए खुद गर्जाना अंदाज में कहा, क्या मतलब है यार? शकील उलझन ज़दा नज़र से उसे देखने लगा। मतलब बड़ा वाज़ेह है शकील, शायद तुम जानते बूझते भी उसे समझना नहीं चाहते। वो गहरी संजीदगी से बोला, मैं फरहत को चाहता हूँ, लेकिन वो तुम्हें नहीं चाहती। शकील ने दो टोक अंदाज में कहा, और ये बात तुम अच्छी तरह जानते हो। अगर तुम दोस्ती में कुर्बानी के लिए तैयार हो जाओ तो सब कुछ ठीक हो सकता है। मैं कुर्बानी देने से पीछे हटने वाला नहीं हूँ जमील, मैं तुम्हारी दोस्ती पर 10 फरत निछावर कर सकता हूँ। शकील जज्बाती हो गया, लेकिन मैं देख और समझ रहा हूँ कि मेरी ये कुर्बानी रायगा जाएगी। फरहत के दिल में तुम्हारे लिए जरा सी भी गुंजाइश नहीं है। कुर्बानी अगर खुदा को हाजिर नाजिर जानकर खुलूस से नीयत से की जाए तो कभी रायगा नहीं जाती। जमील ने फलसफियाना अंदाज में कहा, गोया तुम मेरी नीयत पर शक कर रहे हो? शकील ने घूर कर उसकी तरफ देखा। मैंने कभी तुम्हारी नीयत पर शक नहीं किया शकील,
मुझे तुम्हारी दोस्ती पर हमेशा फ़क्र ही रहा है, जमील ने ठोस लहजे में कहा। लेकिन मैं महसूस कर रहा हूँ, फरहत हमारी दोस्ती के बीच एक दरार की तरह पैदा हो गई है। अगर तुमने मेरे जज़्बात का एहसास न किया तो ये दरार एक रोज़ इतनी बढ़ जाएगी। बस इससे आगे कुछ मत कहना। शकील उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही बोल उठा। मैं तुम्हारी दोस्ती की खातिर फरहत से दस्तबरदार होने को तैयार हूँ। अब तो खुश हो ना? तुम मेरे सच्चे दोस्त हो शकील, जमील ने फरहत जज्बात से मगलूब होकर कहा। फरहत से दस्तबरदार होने के साथ तुम्हें एक काम और करना होगा। बोलो, कौन सा काम? शकील सवालिया नज़र से उसे देखने लगा। जमील ठहरे हुए लहजे में बोला, ये हकीकत है कि फरहत तुम्हें बेइंतहा चाहती है और मुझे नापसंद करती है। तुम उसे इस बात पर मजबूर करोगे कि वो तुम्हें भूल कर मुझे चाहने लगे। मैं जानता हूँ वो तुम्हारी बात को हुर्फ़ आखिर समझती है। जमील फरहत के हुसूल की ज़िद में ये भी भूल गया था कि मोहब्बत ज़बरदस्ती का सौदा नहीं। उन लम्हात में वो खुदगर्जी की इंतहा को पहुँच चुका था। लेकिन दूसरी जानिब एक सच्चा दोस्त था। वो दोस्ती की मेराज को समझता था। लम्हाती गौर व फिक्र के बाद उसने किसी अजीम फातह के से एतमाद के साथ कहा, ठीक है जमील, तुम बिल्कुल मुतमईन हो जाओ। मैं फरहत को हर तरह से अच्छी तरह समझा दूंगा। शकील ने अपने दोस्त से जो कहा था वो आने वाले दिनों में करके और निभा के दिखा दिया। कुछ अरसे के बाद फरहत और जमील की शादी हो गई। एक जानिब अगर शकील ने दोस्ती में कुर्बानी दी थी तो दूसरी तरफ फरहत ने भी अपनी मोहब्बत की कुर्बानी देकर एक यादगार मिसाल कायम कर दी थी। लेकिन इस अजीम वाक़े का नतीजा बड़ा संगीन बरामद हुआ। शादी के एक हफ्ते के बाद फरहत को बड़ा खौफनाक बुखार चढ़ा और 24 घंटे बेहोश रहने के बाद वो चल बसी। फरहत की मौत ने शकील का दिमाग उलट दिया और दीवानों की तरह पूरे गांव में चकराता फिरने लगा। फिर एक रोज जमालपुर से अचानक गायब हो गया। उसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं था कि वो कहाँ है और किस हाल में है। नसीबा की तो जैसे दुनिया ही लुट गई थी। उसकी जिंदगी फरहत के गिर्द घूमती थी। जब जिंदगी का मरकज और महवर ही बाकी न रहे तो कोई कब तक मदार में जिंदा रह सकता है। वो भी शदीद बीमार पड़ गई। जमालपुर में नसीबा का कोई रिश्तेदार करीबी नहीं था, लिहाजा गफूर उसे अपने साथ सूरत नगर ले आया। पिछले 3 साल से वो अपने भाई के साथ रह रही थी। हालात चाहे किसी भी अंदाज में पेश आए हों, लेकिन वो अपनी तबाही व बर्बादी का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ शकील को ही समझती थी। जिस इंसान का हंसता मुस्कुराता चमन उजड़ जाए वो दूसरों की कुर्बानी और इसार को समझने की सलाहियत खो बैठता है। इसलिए जब कई साल के बाद नसीबा ने शकील को मलंग बाबा के रूप में सूरत नगर के बाहर पीपल के दरख्त के नीचे बैठा देखा तो उसे अपने इंतकामी जज्बात पर इख्तियार न रहा। शकील नहीं जानता था कि वो अपनी दीवानगी में नगरी नगरी फिरता हुआ इत्तेफाक से एक ऐसे गांव में आ गया है जहां बसने वाले इंसानों में से एक इंसान के दिल में उसके लिए शदीद तरीन नफरत है। इतने अरसे में शकील का रंग रूप और हुलिया बिल्कुल बदल कर रह गया था, लेकिन इस अंदाज में भी नसीबा ने उसे पहचान लिया था। अगर शकील को अपने माहौल और गर्द व नवाह का एहसास होता तो वो भी यकीनन नसीबा को पहचान लेता, लेकिन वो मलंग बनने के बाद अपने आपे से बेगाना हो चुका था। चुनांचा वो नसीबा की लाई हुई स्वीट डिश बड़े मज़े से खाता रहा और एक रोज़ नसीबा ने अपनी मनसूबा बंदी के ऐन मुताबिक जहरीली खेर उसके मैदे में उतार दी। वो शैतान मेरी फरहत का कातिल था। नसीबा ने अपने बात के इख्तिताम पर पुरजोश भरे लहजे में कहा, मैंने उसे जहर देकर एक नेक काम किया है। अगर वो फरहत को जमील से शादी करने पर मजबूर ना करता तो आज मेरी फरहत जिंदा होती। आप उस जुर्म में मुझे फांसी पर लटका दे तो भी मुझे कोई अफसोस नहीं होगा। मैं बड़े सुकून से मर जाऊंगी। मैंने अपने फरहत का इंतकाम ले लिया है। तुम जिंदा रहोगी नसीमा, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, क्योंकि तुम्हें फांसी नहीं दी जा रही है। जी, क्या क्या मतलब? वो हैरत भरी बेयकीनी से मुझे देखने लगी। मतलब ये कि तुम मलंग बाबा की कातिल नहीं हो। फिर फिर उस शैतान को किसने मारा? उसकी हैरत दो चंद हो गई। किसी ने भी नहीं, मैंने उसे बताया। और वो शैतान नहीं बल्कि बहुत अजीम इंसान है। तुम्हारी इत्तला के लिए बताता चलूं कि मलंग बाबा को डॉक्टरों ने बचा लिया है और वो जिंदा है। नसीबा का मुंह हैरत से खुल गया। ये आप क्या कह रहे हैं? मैंने निहायत ही मुख्तसर मगर जामे अल्फाज में नसीबा को ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया और आखिर में कहा, नसीबा, जिन लोगों में कुर्बानी का जज्बा होता है वो जिंदगी के मुहाज पर शिकस्त नहीं खाते। शकील ने अपनी दोस्ती में जो कुछ भी किया वो बज़ाहिर इंतहाई बेहुदा और गलत लगता है, लेकिन हकीकत यह है कि वो दोस्ती के मफहूम से अच्छी तरह आगाह था। और तुम्हारी बेटी फरहत भी मोहब्बत की हक्कानियत का इदराक रखती थी। जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ।
اب وہ دونوں بڑی اچھی جگہ پر ہیں۔ اگر تم چاہتی ہو کہ تمہاری فرحت اس دنیا میں خوش رہے تو ملنگ بابا یعنی شکیل کی طرف سے اپنا دل صاف کر لو۔ میں نے ملنگ بابا کے بارے میں جتنا بھی جو کچھ بھی سنا ہے اس سے میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اللہ اس بندے سے بہت خوش ہے۔ جب ہی اس پاک ذات نے اس کی زبان اور دعا میں تاثیر پیدا کر دی ہے۔ قربانی کا صلہ خدا ہی دے سکتا ہے۔ نصیبہ اور اس کا بڑا بھائی آنکھیں پھاڑ کر اس طرح مجھے دیکھنے لگے جیسے میں کوئی تھانے دار انچارج نہیں بلکہ کوئی دینی مبلغ ہوں۔ چلیے یہاں پر یہ کہانی ہو جاتی ہے ختم۔ اب ہم اپنے کہانی کے کرداروں پر آ جاتے ہیں۔ سب سے پہلے آ جاتے ہیں ہم بابا ملنگ پر یعنی شکیل صاحب پر۔ تو پہلے تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہ کون ہے، کہاں سے ہے، ان کا نام بھی نہیں پتا تھا۔ تو بعد میں جب وہ جو بی بی ہے نصیبہ بی بی وہ جب سارے راز کھولتی ہیں تو پتہ چلتا ہے۔ تو شکیل صاحب ایک لڑکی سے پیار کرتے ہیں اور ان کے دوست کو بھی اسی سے ہی پیار ہو جاتا ہے، جبکہ دوست کو پتہ ہے کہ یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، لیکن اس میں پھر بھی ٹانگ اڑانے کے لیے وہ بیچ میں گھس گیا بندہ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی زبردستی ہے کہ بھئی تم اس سے پیار کرتے ہو، تم کو میرا خیال نہیں ہے، مطلب اس طریقے کا۔ ارے وہ پیار کرتا ہے، وہ دونوں ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں، تم بیچ میں کیوں گھسے جا رہے ہو؟ اور گھس کے اس کی محبوبہ کو ہڑپ بھی کر لیا بولیے۔ اور یہ بھی بندہ کیسا ہے، دوستی دوستی کی جگہ پر بھائی، لیکن تم سامنے والے کے دل کا بھی تو خیال رکھو، تم اکیلے تھوڑی ہو، وہ تمہارے ساتھ میں وہ بندی بھی لگی ہوئی ہے نا، تم اکیلے اپنی قسمت کا فیصلہ تھوڑی کر رہے ہو، اس بندی کی قسمت کا بھی فیصلہ کر رہے ہو۔ یہ تو کتنی غلط بات تھی کہ اپنی محبوبہ اپنے دوست کو سے اس کی شادی کروا دو، اس کے حوالے کر دو، یہ تو کتنی غلط بات تھی۔ اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس بندی کا بھی کیا، اس نے بھی کیسے ہاں بول دی، نہیں کرنا چاہیے تھا، منع کر دی، نہ اس سے کرتی نہ اسے کرتی، بیٹھی رہتی ایسی یوں ہی چپ چاپ۔ لیکن کیا ہوا فائدہ، اپنی جان سے چلی گئی۔ اسے اس بات کا فیل ہوا رہے گا نا کہ وہ اتنی بیمار ہو گئی کہ وہ اپنی جان سے ہی چلی گئی۔ نہیں، محبت میں یہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے، اور دوستی بھی ایک لمٹ میں ہی، کہ اتنا بھی نہیں کہ بھئی محبوبہ کو ہی اٹھا کر دے دو۔ محبوبہ محبوبہ ہے بھئی، انسان ہے وہ بھی، کوئی چیز تو نہیں ہے۔ تم اپنی پیاری چیزیں دے دو بھئی، جتنی تم کو عزیز ہے۔ اگر تم کو پسند ہے تو تمہارے دوست کو پسند آتی ہے تو تم دے دو اس کو، لیکن یہ کیا بات ہے بھئی جیتا جاگتا انسان کسی کو دے دینا بھئی۔ اور ملک صاحب نے تو ڈھونڈ ڈھانڈ کے نکال ہی لیا۔ اب مجھے بھی بیچ میں ایسا لگا تھا کہ کہیں یہ وحید چودھری وغیرہ تو نہیں ہے یہ سب کے پیچھے، لیکن بیچارہ تو بڑا اچھا بندہ تھا۔ اور مجھے جب اس کی بیوی کے بارے میں جو وہ بتاتا ہے نا، وہ کیا حوالدار، کہ اس نے اس کے لیے دعا کی، وہ ایک کمرے میں تھے، تو میرے دل میں تھوڑا سا عجیب سا وہ لگا تھا، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ ہمارے جو ملنگ بابا ہے وہ اللہ کے اتنے پہنچے ہوئے بندے بن گئے ہیں کہ وہ جو دعا کرتے تھے وہ قبول ہو جاتی، مطلب کہ مستجاب الدعوات کہتے ہیں نا ایسے لوگوں کو جن کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، وہ بن گئے تھے۔ اور پھر وہ جمیل کا کیا ہوا، اس کا تو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ اس کی محبوبہ کو ہڑپ کرنے کے کھا جانے کے بعد کہاں چلا گیا پتہ نہیں، لیکن یہ تو پاگل ہو گئے، یہ تو جنگل جنگل در در کی ٹھوکریں کھانے لگے، اور پھر پیپل کے پیڑ کے نیچے اپنا بسیرا کر لیا، 4-5 مہینے سے وہیں ٹکے ہوئے تھے، اور وہیں پر ان کو اپنی نہیں ہونے والی ساسو ماں مل گئی، اور انہوں نے اپنا بدلہ، غصہ تو دل میں بھرا ہوگا۔ کوئی بھی ہو، وہ یہ تو سوچے گا کہ اگر اس بندے نے میری بیٹی سے شادی کر لیا ہوتا تو میری بیٹی آج زندہ ہوتی، صحیح سلامت ہوتی، وہ بھی اکلوتی ایک ہی بیٹی تھی، تو پھر اب اس کے سوا اور کوئی تھا نہیں، وہ ایک بھائی غفور صاحب، بس وہی ایک بھائی اور وہ ایک بیٹی تھی، تو وہ بیٹی کے جانے کے بعد تو کیا زندگی رہی ہوگی، غصہ تو لازمی تھا۔ پھر یہ ہوا کہ وہ ملنگ بابا تو اللہ کے حکم سے بچ گئے، اور اس نصیبہ بی بی کی بھی زندگی بچ گئی، اور وہ جیل جانے سے بچ گئی۔ ہاں لیکن ہو سکتا ہے جیل کے کیا کہتے ہیں، زہر کھلانے کے اس سے اس کو شاید جیل جانا بھی پڑ جائے، لیکن اگر ملنگ بابا معاف کر دے تو ٹھیک۔ بس اب اتنا ہی، آپ لوگ بتائیے آپ لوگوں کو کیا سمجھ میں آیا ہے۔ ہمیں تو یہ سمجھ میں آیا ہے کہ ہر چیز کسی کو بھی دینے کے لیے نہیں ہوتی، مطلب کہ کچھ چیزیں صرف اپنے اور صرف اپنے ہی لیے ہوتی ہیں، دوسروں کے دینے کے لیے نہیں ہوتی ہیں۔ تو اپنی چیز کو سنبھالنے کا ہنر ہمیں بھی آنا چاہیے، کہ اگر کسی نے ہماری چیز پر گندی نظر ڈالی، بری نظر ڈالی، تو ہم کو اس کی کیسے حفاظت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔
تو چلیے آپ لوگ بھی کمنٹس لکھیے اور سبسکرائب کریے جن لوگوں نے اب تک کے سبسکرائب نہیں کیا ہے، اور سنتے وقت پلیز لائک کر دیا کریں۔ بڑی کنجوسی سے کرتے ہیں لائک، کیا مانگ رہی ہوں؟ ایک لائک ہی تو مانگ رہی ہوں، دے سکتے ہیں نا آپ لوگ؟ بالکل دے دیجئے ایک لائک مجھے، اور بڑھا دیجئے اس کہانی کو بھی آگے۔ پچھلی کہانی تھوڑی سی آگے بڑھ گئی ہے آپ لوگوں کی ہیلپ کی وجہ سے، تو لائک کریے، لائک کرنے سے ہی کہانی آگے بڑھے گی، تو آپ لوگ پلیز لائک کریے اور مجھے دعا میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ رات بہت زیادہ ہو گئی ہے اور مجھے ٹائم ہی نہیں ملتا ہے، دن میں بہت زیادہ بیزی ہو گئی ہوں میں فی الحال۔ تو آپ لوگ اپنا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی کسی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔